आइए मिलते हैं एक ऐसे ऑलराउंडर मुफ्ती साहब से जो पहले कहते हैं मैं मुफ्ती नहीं सिर्फ स्टूडेंट हूँ, फिर नाम के आगे मुफ्ती भी है। यूट्यूब पर डिबेट से लेकर शहद मसाले और तरह तरह की चीजों तक जनाब हर फील्ड में एक्टिव हैं। बस आज की डिबेट में कुरान और हदीस का मामला थोड़ा दिलचस्प हो गया, तो चलिए देखते हैं एडम सीकर के मॉडरेशन में एक्स मुस्लिम साहिल और मुफ्ती साहब की ये मजेदार डिबेट। अगर आते हैं जो ट्रिगर करके या फिर तो वो बीच में एक साहिल भाई कुछ हम भी बोल देंगे, आप ही बोलेंगे पूरे टाइम। हाँ रुको ना थोड़ा, मैं अभी आपसे मुखातिब नहीं हूँ, मैं एडम साहब से बात कर रहा हूँ। अभी मैं उनको बता रहा हूँ कि आपको जो मैं बार बार बुला रहा था, मैंने आपसे ये नहीं कहा। एक मिनट है, को स्क्रीन नहीं हो रही है। चलिए साहिल बताइए, चलिए जी भाई फरमाइए। जी शमीम साहब, फिर आप भाग क्या गए है कैमरे से। जी अरे या तो कैमरा ओपन करके रख ले या बंद रखे, क्या दिक्कत हो रही है आपको? नहीं, असल में क्या है ना कि अब जो क्योंकि आप लोग भी कैमरा ओपन नहीं कर रहे तो हम भी ना सोचा, हम भी बैक स्टेज जाके बात करते हैं। ठीक है, अच्छा जी फरमाइए। क्या चाह रहे हैं? कैमरा ओपन करवाना चाह रहे हैं? नहीं, हाँ बिल्कुल ओपन करवाना चाह रहे हैं। आप भी ओपन करिए, मैं भी ओपन करता हूँ। अच्छा ठीक है यार, मैं तो कुछ काम कर रहा था। ठीक है चलिए। अरे मैं दीजिए यार, मेरा मास्क रह गया गाड़ी के अंदर ही। चलिए ऐसी बात कर लीजिए। मैं आपको गले लगाऊंगा भाई, आप क्यों फिक्र कर रहे हैं? भाई मोमिन हजरात गले लगाए या गले लगा के गला काट दे, कोई भरोसा नहीं है, तो वो बात छोड़ सही दीजिए। बात है, लेकिन आप अब्दुल्ला साहब, सही बात है। सही शॉर्ट बात बन है। गई साहिल साहब, शॉर्ट बन गई, शॉर्ट बन गई। जी, जन्नतियों का भी ये हाल है आजकल यार, कुछ साहिल भाई आप जैसे। चलिए आगे बताइए। अरे भाई कई सारे उलमा के कत्ल हुए हैं इस्लाम के नाम पे, हाँ हाँ, गुस्ताखी के नाम पे। सही बात है। हाँ, कई सारे एक्स मुस्लिम ने मारा होगा यार। हाँ। अरे मुसलमानों ने मारा है भाई यार। नहीं नहीं, मुस्लिम से मारा है, मैं मान ही नहीं। आए दिन शियाओं के मस्जिद में बम ब्लास्ट होते हैं। तो यही इतने तो होता है, उलमा एक्स मुस्लिम क्या इतने करते हैं साहिल उलमा भाई, को बीच में आके दोनों को भिड़ा यार। देते हैं, चले जाते हैं। हंस रहे, आपकी हंसी बहुत अच्छी है साहिल भाई, अच्छा लगा बात करके आपसे। आप बढ़िया आदमी हो, आदम में गुस्सा हो जाते हैं, आप गुस्सा नहीं होते, ये चीज अच्छी है। यार देखिए, आप मुफ्ती साहब बेवकूफी वाली बात करेंगे तो हंसी आएगी ना। देखो नहीं, अच्छी हकीकत, बात है यार, हंसी देखिए, इंसान को हंसना चाहिए, हंसते हुए इंसान अच्छे लगता है, अच्छी बात है। हाँ अच्छी बात है, लेकिन देखिए आप मुफ्ती साहब है तो आपको भी नहीं, ये मैं सारी मुफ्ती चीजें, नहीं हूँ भाई, मैं एक स्टूडेंट हूँ मेरे भाई, मैं स्टूडेंट हूँ। तो आप तो यहाँ पे आपके कमेंट में मुफ्ती दिखा रहा था। वो मेरी आईडी पे लिखा हुआ है, मेरी आईडी पे लिखा हुआ है, मैं मुफ्ती झूठा नहीं हूँ मैं। मुफ्ती, झूठा नहीं तो मुफ्ती। नहीं, हाँ क्यों झूठा देखिए मुफ्ती आईडी समझिए। बनाई? नहीं, मैंने इस वाली आईडी, मैं जिससे आपसे बात कर रहा हूँ, मैंने कहीं नहीं लिखा मुफ्ती हूँ मैं। नहीं यहाँ नहीं, जो कमेंट वाली आईडी में आपने मुफ्ती क्यों मेंशन किया हुआ है? ये तो धोखाधड़ी है ना। अब हमने धोखाधड़ी आपको जो इतना, मेरी नहीं, बात तो सुनो अब आप वो भाई। अलग चीज हो गई। नहीं, अब देखिए मेरी बात, एक बात समझिए। जैसे आप लिख रहे हैं यहाँ पे, क्या नाम है ये, हुज्जतुल मुर्तदीन जन्नती वगैरह जो भी है, मैं अपने आप को स्टूडेंट मानता हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ भाई। आप उसको मुफ्ती कह सकते हैं, जो चाहे कहें, मैं स्टूडेंट हूँ। आप हम कह सकते नहीं, आपने खुद वहां पे मुफ्ती अब्दुल्ला शमीम करके लिखा है ना, तो आपने किस हिसाब से मैंने वहां पे लिखा है, आप मुझे स्टूडेंट कहें, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। में, यार मेरी बात ही नहीं समझ रहे आप, ये चलिए जवाब नहीं देना चाहते। मेरे वो बात मैं बोलने समझ नहीं गया जो देता, आप कहना इसीलिए चाह रहे टाइमर हैं। चलिए लगाया था मैंने। ये बात आगे बोलने बात नहीं करते देता, हैं, इसलिए चलिए। टाइमर लगाया था। ठीक है नहीं साहिल भाई, अच्छे, आप कहिए, मुफ्ती कह दीजिए मुझे, कोई ये फिर मसला नहीं बोलता है, जा रहा क्योंकि है, ये बोलने नहीं देगा, टाइमर लगा के बात करें, इससे फिर बोले, फिर साहिल बात भाई करें। नहीं मुझे जरा आपसे बात करनी है, मैं यार समझता हूँ आप अब्दुल्ला थोड़ी ज्यादा भाई एक समझदार हैं। मिनट थोड़ा सबर कर लो, अच्छे से बात करेंगे। ओके एडम ओके साहब, ओके। अभी हम कोई टॉपिक पे बात नहीं कर रहे हैं, तो अभी टाइमर की जरूरत नहीं है। मैं बताता हूँ आपको टाइमर कब लगाना है। मैं सिर्फ समझना चाह रहा हूँ अब्दुल्ला भाई से कि इन्होंने जो मुफ्ती नाम लगाया है, लगाया था, इधर नहीं लगाए, कमेंट इनके सारे। अभी देखिए एडम साहब, मैं भी, अगर ये मेरे को मालूम होता कि ये असल मुफ्ती नहीं है, तो मैंने जो इतने बार बोला ना कि आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अल्लाह की कसम खा के कहता मैं नहीं बुलाता। मेरा इनको बार बार, क्योंकि देखिए ऐसे बहुत, एडम साहब आप अच्छे से जानते हैं, ऐसे बहुत सारे कॉलर आते हैं जो ट्रिगर करके या फिर तो वो बीच में एक मिनट। साहिल भाई फिर कुछ हम इंटरप्ट भी कर रहा बोल देंगे, आप ही बोलेंगे है, फिर पूरे इंटरप्ट टाइम। कर रहा हाँ रुको ना थोड़ा, मैं अभी आपसे मुखातिब नहीं हूँ, मैं एडम साहब से बात कर रहा हूँ। अभी मैं उनको बता रहा हूँ कि आपको जो मैं बार बार बुला रहा था मैंने उसकी आपसे वजह ये नहीं ये, कहा, एक मिनट मैंने अभी आपको बैक स्टेज किया हुआ है, क्योंकि मैं आपसे मुखातिब नहीं हूँ। जब आपसे मुखातिब होऊंगा तो आपको स्टेज पे रखूंगा। एडम साहब, मैं जो इनको बार बार जो बोल रहा था
बुलाओ बुलाओ बुलाओ, वो सिर्फ और सिर्फ फकत इस बुनियाद पे बोल रहा था कि क्योंकि आपने भी कहा कि मुफ्ती आया था, इनके कमेंट में भी मैंने देखा मुफ्ती था, तब इस सर वजह इनका से मैंने यूट्यूब बुलाया ना। मैं तो ऐसे तो कई सारे कॉलर्स आते हैं जो बीच में टोकते हम निकाल देते हैं, मैं उनको कभी नहीं बुलाता हूँ। बेशक आप समझ रहे हैं सर, लेकिन धोखेबाजी? बेशक, और इनका यूट्यूब चैनल मैंने देखा है, उसका नाम है मुफ्ती अब्दुल्ला शमीम कोमा समाज सेवक, तो इनके हाँ, चैनल का नाम भी है। या तो ये यहाँ पे अग्री करे, वरना मैं इनसे बात ही नहीं करूंगा अभी। या तो ये अग्री करे कि ये वाकई में मुफ्ती है, लेकिन ठीक है अभी वो अपने आप को मुफ्ती नहीं कहलवाना चाहते, या तो फिर ये कहे कि मैंने धोखाधड़ी की, मैं मुफ्ती नहीं हूं, मैंने जानबूझ के जो है वो वहां पे मुफ्ती यूजर नेम में मुफ्ती लिखा है। यार मुफ्ती एक डिग्री है भाई, मदरसों में मुफ्ती एक डिग्री है, बड़ी डिग्री है, और हम एहतराम करते हैं, क्यों नहीं करेंगे यार। उन्होंने उतना वक्त दिया है, वो जैसी भी वो उन्होंने जो नॉलेज गेन की, कुछ भी की, हम उसको डिबंक करने के लिए बैठे। लेकिन मुसलमानों में मुफ्ती बोले तो एक ओहदा है, उनकी इज्जत की जाती है। तो भाई आप वो इज्जत जबरदस्ती लेना चाह रहे फॉर्मल डिग्री के बिना। तो दो ऑप्शन है आपके पास अब्दुल्ला भाई, या तो आप कंफर्म करें कि आप वाकई में मुफ्ती है, लेकिन यहाँ पे आप मुफ्ती नहीं कहलवाना चाहते, दैट इज फाइन। वरना आप कहें कि यार मैंने वहां धोखेबाजी की, मैं मुफ्ती नहीं हूँ, प्लीज, वरना मैं आपसे बात नहीं कर सकता हूँ। जी, तो उन्होंने जो नॉलेज गेन की, कुछ भी की, हम उसको डिबंक करने के लिए बैठे। लेकिन मुसलमानों में मुफ्ती बोले तो एक ओहदा है, उनकी इज्जत की जाती है। तो भाई आप वो इज्जत जबरदस्ती लेना चाह रहे फॉर्मल डिग्री के बिना। तो दो ऑप्शन है आपके पास अब्दुल्ला भाई, या तो आप कंफर्म करें कि आप वाकई में मुफ्ती है, लेकिन यहाँ पे आप मुफ्ती नहीं कहलवाना चाहते, दैट इज फाइन। वरना आप कहें कि यार मैंने वहां धोखेबाजी की, मैं मुफ्ती नहीं हूँ, प्लीज, वरना मैं आपसे बात नहीं कर सकता हूँ। जी अब जी मुझे भी अब्दुल्ला साहब। बोलते हैं कि आप 4 लोग हैं यहाँ या 3 लोग हैं, तो मुझे कुछ बोलने का मौका मिलेगा, क्योंकि मेरे सवाल का अभी तक जवाब दे दे। तो आपके सवाल का ही जवाब दे रहा था, आपने मुझे बैक स्टेज कर दिया। नहीं, मैं मैं तो भी ये अर्ज़ आपसे कर रहा, बताइए। ठीक है, कोई बात नहीं, अब इससे ही मुखातब है। मैं ये अर्ज़ कर रहा था, मैंने ये कहा था कि मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं अपने आप को स्टूडेंट मानता हूँ, आप मुझे मुफ्ती कह सकते हैं, समझ रहे हैं मेरी बात आप? दूसरी नहीं, बात ये बिना कि मैं ये फॉर्मल। पता, 1 मिनट सुन लीजिए पूरी बात, अब जब आप मेरी बात नहीं करेंगे, आप बात नहीं अच्छा, सुनेंगे। आप कह लीजिए, क्योंकि मेरा एतराज आपके पहली ही बात पे है कि आप मैं कह आपसे लीजिए, मैं बोलने से आपसे नहीं क्या होता ना। कहना चाह रहा हूँ समझ लीजिए। आपने मैं फॉर्मल इतना सिर्फ कंफर्म करिए अब्दुल्ला भाई, सिर्फ इतना कंफर्म करिए कि क्या आपने फॉर्मली जिस तरीके से मुफ्ती की डिग्री जी, मिलती है जी, जी हाँ, मुसलमानों जी को हाँ, जी हाँ। मदरसों में, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन मुझे पसंद नहीं कि आप मुझे मुफ्ती कहें, ठीक है? यही तो पूछ रहा था ना यार। ये मैं पहले ही यही बोल कह रहा देते कि था, हाँ आपको फॉर्मल डिग्री है मुफ्ती की। हाँ है, लेकिन आप मुझे मुफ्ती नहीं कहें, मैं स्टूडेंट हूँ, ठीक है? सर आजकल ऐसे ही मुफ्ती चलो आ रहे हैं सर, बात चलो करें। अब चलो, ये इतना आप तो कंफर्म आजकल हो गया ऐसे एक है। मुस्लिम भी आ रहे हैं जो रो के भाग जाते हैं डिबेट से। यार अब्दुल्ला भाई एक मिनट, यार चलो कम से पर्सनल कम कमेंट का जवाब पर्सनल इतना कमेंट से तो। दूँगा, बदतमीज़ी भी नहीं करेंगे, तू तड़ाक सर नहीं होगी, तमीज़ से बदतमीजी बात तो तुमने कीजिएगा। की थी, तुम्हारी बदतमीजी आपने की दिखाई थी भी भाई, है, आपने। इंतहाई सबने देख वाहियात और लिया, बदतमीज इंसान हो कमेंट तुम। में अपने लोगों के भाई कमेंट आप पढ़ अभी, लीजिए एक मर्तबा। अब्दुल्ला भाई आप मुझसे साहिल साहब टॉपिक ले लें, फिर इतना टाइमर लगाते हैं इतना इनका। ऐसा लग रहा है कि तवे में बैठे हुए आप, पॉपकॉर्न और जैसा उछलता नहीं है। हाँ, नहीं नहीं, मुझे और थोड़ा इनसे जो है ना, अब देखो कैसा मैंने इनसे निकाला कि हाँ ये फॉर्मली ये मुफ्ती है, इन्होंने मदरसे में पढ़ाई की हुई है और ये फॉर्मली मुफ्ती है। मुझे और थोड़ा इनके बारे में जानना है, उसके बाद फिर हम जी टॉपिक जी, पे बात करेंगे। कंटिन्यू लेट करें, मी कंटिन्यू। स्पीक टू इट। जी जी, हाँ प्लीज प्लीज। जी, अब्दुल्ला भाई थैंक यू सो मच। अच्छा, इसमें देखिए अब्दुल्ला भाई, आप बात करने आए और हम बात कर रहे हैं, तो इसमें कोई झगड़ा करने वाली, इतना ज्यादा उत्तेजित होने वाली कोई बात ही नहीं है। हम आराम से ही बात कर सकते हैं ना, कोई मुश्किल नहीं। मैं समझना चाह रहा हूं कि एक मुफ्ती जो फॉर्मली मुफ्ती की पढ़ाई की है, ऐसा क्या हो गया। और आप अगर मुफ्ती है तो जाहिर सी बात है आप देवबंदी होंगे या बरेलवी होंगे, ठीक है। अहले हदीसों में भी जल्दी मुफ्तियों का कॉन्सेप्ट होता नहीं है, उनमें भी मोस्टली मुफ्तियों का कॉन्सेप्ट जो है वो बरेलवियों में और देवबंदियों में होता है। तो आपने अगर किसी मदरसे में मुफ्ती तक की डिग्री आपने ली है, तो जाहिर सी बात है आप, होता नहीं है उनमें भी, मोस्टली मुफ्तियों का कॉन्सेप्ट जो है वो बरेलवियों में और देवबंदियों में होता है। तो आपने अगर किसी मदरसे में मुफ्ती तक की डिग्री आपने ली है, तो जाहिर सी बात है आप
वहां पे हदीस भी पढ़ रहे थे, आप फिक भी पढ़ रहे थे, लेकिन आज आप जो है अपने आप को मुफ्ती भी नहीं कहलवाना चाह रहे। चलो वो एक हम्बलनेस हो सकता है कि भाई वो आपके अंदर उतनी क्या कहते हैं उसको डाउन टू अर्थ है कि आप कहते कि नहीं यार मुझे जो है ना तालिबे इल्म ही समझो आप, दैट इज एब्सोल्युटली फाइन। लेकिन ऐसा अब्दुल्ला साहब आपके साथ क्या हो गया कि आपने हदीसों का इनकार कर दिया या हदीसों से आप दूर चले गए, फिक्स से दूर चले गए, हदीसों से दूर चले गए, देवबंदियत से दूर चले गए, बरेलवियत से दूर चले गए? ये मैं जानना चाह रहा हूँ अब्दुल्ला भाई। आप म्यूट है, अनम्यूट करके इसका जवाब दे दे। जी भाई, पहली बात आपका जवाब, तवे पे मैं नहीं उछला, तवे पे एक्स मुस्लिम्स चलते हैं जैसे कि आदम भाई उछले थे। आपकी बात का जवाब। अब दूसरी बात, अब आप मुझसे बात कर रहे हैं ना। हाँ, तो आपने कहा था तवे पे उछलना है, तो मैं बता रहा हूँ तवे पे मैंने आपसे कहा था, पहले से मैंने बात आपसे कहा था। करनी है कि इसको फिर दोबारा से कुछ नहीं, सिक्का लास्ट कर दें, चांस क्योंकि मैं जब तक यही बात कह रहा कर रहे हैं। था कि अभी मैंने जो तवे पे उछलने की बात की है मैंने की हुई है, तो आप एडम साहब को क्यों बोल रहे हैं? उनकी जब डिस्कशन थी आपकी तब उनको बोलना चाहिए था और आपने बोल भी दिया। अब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो आप एडम साहब को बीच में नहीं लाएंगे, ठीक है? ये लास्ट वार्निंग है आपको अब्दुल्ला भाई, और मैं चाहता हूं कि अच्छी डिस्कशन हो, सो डोंट गिव दैट चांस प्लीज। आप मुझसे मुखातिब है, हम दोनों बात कर रहे हैं। मैंने आपसे कहा था कि आप तवे पे जैसा पॉपकॉर्न उछलता है वैसा उछल रहे थे, एडम साहब ने नहीं कहा था, ठीक है? तो मैंने एक सवाल किया अब्दुल्ला साहब, एक जेन्युइन सवाल किया, उसको मैं समझना चाहता हूँ, प्लीज उसका जवाब दीजिए, क्या हो गया था ऐसा? नहीं, क्योंकि असल में बहुत सारे मसला क्या है ना, मुसलमान भी सुनते हैं। नहीं, असल में क्या है ना कि जब आप लोग बात करते हैं ना, तो आप लोग सबसे पहला ये है कि अभी आपने बात शुरू करी है कुरान पाक के ऊपर, और आपने बात करी सीधी-सीधी कि आप, अभी मैं वो भी सुन रहा था कि जो इस तरह से हमारे जो एक और भाई हैं साजिद भाई, वो किस तरह बदतमीज़ी से बात कर रहे थे, तो और नाउज़ुबिल्लाह गालियाँ बक रहे थे खुदा और रसूल को, तो वो यार साजिद ने कोई गालियां दी हैं साहिल यार, ये क्यों इसको कोई यार टॉपिक पे रहे, ये नहीं रहता, इसको बड़ी मुश्किल से मैंने टॉपिक पे रखा था, ठीक है? और ये फिर वही हरकत कर रहा है क्योंकि सर इनके पास ऑब्वियसली डेटा नहीं है। साहिल इसको जरा हाँ, कंट्रोल करके लेके आओ अपने मुद्दे पे यार, इधर-उधर मत जाए। अब ये ठीक, साजिद को बोलना शुरू हो गया। ठीक। आप और ये बात कर यार रहे हैं सर, सारे खामोश हैं, अब्दुल्ला सिर्फ भाई, यहीं पे रहें। मैं जवाब में नाम नहीं ले सकता। आप मुझे एक काम करिए, लिख के दे दीजिए, मैं क्या-क्या आपस ना में करूँ। बात कर रहे हो, आपस तक मैंने रहो। हाँ, नहीं, मैंने आप लिख के दे रहे हैं। एक मिनट साहिल भाई, आप मुझे बता दें कि क्या-क्या मुझे नहीं करना है, तो फिर मुझे बाउंड लगा आप दें, उसके बाद फिर वही करूँ मैं। मैं और बात भी आप ना बात करूँ, कर किसी रहे का हैं, नाम भी ना लूँ, आप गालियाँ दे आप दें, मैं किसी का आपको नाम भी ना पर्सनल लूँ। अटैक करना वाह! है तो अब्दुल्ला भाई। पर्सनल अटैक तो थोड़ी देर पहले अभी अरे आप लोग भी कर रहे थे सुन ना तो खुदा और रसूल पे। सुन तो लो भाई, सुन तो लो। मैं आपसे हुँ, बात कर रहा हूँ, अगर आपको पर्सनल अटैक तो करना मैं है, आपको मैंने अगर जवाब दे रहा हूँ ना, उसी बात पे जवाब दे अरे रहा हूँ ना मैं, सुन क्यों तो ले भाई अब्दुल्ला भाई, प्लीज सुन तो लो। मैं कह रहा हूँ, आपने पूछा ना क्या नहीं करना है, उसी का जवाब दे रहा हूँ। तो जवाब ही नहीं सुनोगे तो क्या ये हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी ना फिर। तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैं और आप बात कर रहे हैं, अगर पर्सनल अटैक आपको करना है तो आप मेरे ऊपर करिएगा। आप जो बाकी दो पैनलिस्ट है, चूंकि वो आपसे अभी बात चलिए, मैं नहीं आप ही कर की रहे बात कर रहा हूँ। अभी थोड़ी देर हैं। हाँ, पहले तो आपके सामने थोड़ी देर पहले, तब जब अभी डिस्कशन चल रहा था और नीचे जो है वो तफसीर के कोई तफसीर तबरी खोले बैठा हुआ था। मैं अब नाम नहीं ले रहा क्योंकि मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो वो उसमें पर्सनल अटैक्स खुदा और रसूल पे कर रहे थे, और बहुत गंदे तरीके से कर रहे मैंने थे। क्या, 1 मिनट सुन लीजिए पूरी बात, और आप मेरा उसको सवाल है एन्जॉय मैंने कर रहे किया, एक मिनट, आप एन्जॉय कर मैंने रहे थे ना, एन्जॉय कर रहे कहाँ थे से ना। देख लिया आपको आपने? कहना चाहिए था, आपको कहना अब्दुल्ला भाई चाहिए था कि यहाँ आपने पे ये सब कहा, मत करो। एक मिनट अब्दुल्ला भाई, आप ये कैसा कह रहे हैं मैं एंजॉय कर रहा था? तो मैं तो भाई, अपना अगर कोई काम आदमी करके खामोश बैठा है और था। सुन रहा है, खामोश है स्ट्रीम में, जरूरी सुन नहीं है, रहा है और मना नहीं कर रहा कि ऐसा मत बोलो, तो उसका मतलब क्या होगा? एन्जॉय हुआ ना? जरूरी नहीं है। और दूसरी बात, वो जो पढ़ रहे थे वो तो आपकी तफसीरों में लिखा हुआ है, तो नहीं, अगर वो नहीं, तफसीरों में 1 लिखा मिनट सुनिए मेरी बात। तफ़सीर में जो लिखा है, उससे अलग जो वर्ड्स जो कहे जा रहे थे, वो भी तफ़सीर में लिखा है कि वो किसके, अच्छा, जो कहाँ से, तफसीर कौन में क्या। लिखा हुआ है, जो तफसीर में लिखा हुआ है उससे आप मुतफिक है? तफ़सीर में ये लिखा हुआ है कि एक कान से खुदा निकला और दूसरे कान से नऊज़ुबिल्लाह रसूल निकला, ये लिखा है तफ़सीर में। जो अब आप तफसीर में सुन लीजिएगा लिखा रिकॉर्डिंग हुआ जाके। है उससे उससे मुतफिक है आप? मैं बिल्कुल मुत्तफ़िक नहीं हूँ इससे। तो खत्म हो गई ना वो डिस्कशन, छोड़ दे। जो चीज से नहीं, आप मुत्तफिक डिस्कशन, नहीं अरे है, भाई, मैं वो दो मुत्तफ़िक जन नहीं हूँ, दो लेकिन जन मैं ये डिस्कस कहना कर चाह रहा रहे हूँ, थे, मैंने आपको दो इस जन बात पढ़ का रहे जवाब दिया थे। था, पर्सनल यार अटैक की बात का जवाब दिया था मैंने आपको। ना तो देखो आप पे दिक्कत जो ये है पर्सनल अटैक होता है, भाई, जब आप पे उसमें जो पर्सनल अटैक गंदगी होता है। लिखी, अब्दुल्ला भाई सुन तो लो यार, इतनी क्या जी, बेचैनी है? देखो, तफसीर में जो लिखा था उसमें जो चीजें लिखी थी जो कि एक सरासर कॉमेडी और बेवकूफी है, तो वो उस पे वो अपनी टिप्पणी दे रहे थे, वो दो जन दे रहे थे और वो तफसीर में लिखा हुआ था। आप तफसीर को नहीं मानते, कोई बात नहीं। अब मेरा सवाल आपसे जो था, क्या आप जवाब देना पसंद करेंगे कि ऐसा क्या हो गया
कि एक फॉर्मल एजुकेशन आपने इस्लामिक एजुकेशन ली मुफ्ती की और इतना वक्त इतने साल लगाए, और जाहिर सी बात है कि आप मुफ्ती थे तो आप या तो देवबंदी फिरके से थे या तो फिर बरेलवी फिरके से थे। तो ऐसा क्या हो गया कि आपने देवबंदियत, बरेलवियत या वो जो फिक है उसको लात मार के हदीसों को छोड़कर आप अहले कुरान क्यों बन गए? मैं उसकी वजह जानना पहली चाहता हूँ और बात मैं तो ये बहुत मैंने ये genuinely नहीं जानना चाहता हूँ। पहली बात तो ये अब मेरा अपना जुमला मेरे मुंह में मत डालिए कि मैं अहले कुरान बढ़ गया हूँ। मैंने ये नहीं कहा मैं अहले कुरान बनाऊं। क्या है आप आप? दोबारा मैं मुसलमान हूँ। ओके, नहीं आप ना मुसलमान अहले हैं कुरान लेकिन कुछ नहीं, अहले कुरान, अहले हदीस, अहले तशय्युह तो आपके किए हुए इस्लाम अल्फाज है का ना। एक सोर्स कुरान इस्लाम कुरान ने का हमको सोर्स जो क्या है? नाम दिया है, एक मिनट, कुरान ने हमको नाम दिया सम्माकुमुल मुस्लिमीन, तो मुस्लिम हो तो मुसलमान है। ओके, ओके। तो आप ठीक है। इस्लाम जो है इस्लाम कहाँ से लेते हैं आप? मैं कुरान से लेता हूँ और उसवा रसूल से लेता हूँ। और उसवा रसूल आप कहाँ से लेते हैं? उसवा रसूल में लेता हूँ, अमली तवातुर से लेता हूँ। हदीसों से नहीं लेते? अमली तवातुर से लेता हूँ, जहाँ जरूरत होती है वहां लेता हूँ। अच्छा, जहां पे जरूरत होती है वहां पे लेते हैं, पिक एंड जी चॉइस। बिल्कुल। अच्छा, ये पिक एंड चॉइस किस जहां मुझे लगता है, एक मिनट सुनिए, जहां मुझे लगता है कि कुरान से तजाद हो रहा है किसी चीज का, तो मैं वहां कुरान लेता हूँ। मतलब मेरा हदीसों को आप असल मेरा मर्जा कुरान है, ठीक है, हाँ, और उसवाए रसूल है, ठीक है। दूसरी बात हाँ, ये है कुरान मेरी हुज्जत है। कुरान के मुकाबले अगर कोई चीज तजाद आता है, तजाद हो रहा है कुरान के मुकाबले किसी भी चीज का, तो मैं हाँ। कुरान लेता हूँ। अच्छा, तजाद ना हो तो हदीसों को लेते हैं आप? हाँ लेते हैं। लो भाई, चलो इतना मैं यही सब समझना चाह रहा था कि कुरान से अगर तजाद नहीं अच्छा हो रही है हदीसें। हाँ, क्या हाँ, कुछ ऐड कुरान करना से है? अगर बोलिए। तजाद नहीं हो रही हैं और अमली तवातुर साबित है या फिर तवातुर है हदीस के अंदर, ठीक है, तो हम बिल्कुल लेते हैं। दूसरी बात, अभी क्योंकि मुझे पता है आप कहाँ जाना चाह रहे हैं और बहुत अच्छी तरह से मुझे मालूम है, क्योंकि मैं कुछ डिबेट सुन चुका हूँ कि आप कुरान पे कभी बात नहीं करेंगे, आप घूम फिर के हदीस पे आते हैं। कुरान पे आप कभी बात नहीं करेंगे, कुरान से बाहर जाके बात करेंगे। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसीलिए मैंने इनसे भी कहा था कि आप कुरान पे बात करें। तो कुरान यार, से हमेशा आप, मैंने देखा है आपको हमेशा कुरान से बाहर जाके गैर मुत्तफक चीजों को लेके आते हैं, या इस तरह की चीजों को लेके आते हैं जिसका जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन कुरान है उससे लेना देना नहीं है। तो मैं अर्ज कर रहा था कुरान पे बात करें अगर साहब किसी भी मॉडरेट टॉपिक पे करूँ आपको अब? बात करना है। हाँ, साहिल साहब मैं अब मुझे जवाब देता हूँ। मॉडरेशन के राइट्स दे दें सर, कोई बात नहीं, छोड़े हाँ, उसको कुछ देने की मैं जरूरत नहीं है, लंबी चलेगा। सर कुरान ओनली खेल लेना यार, क्या फर्क पड़ता है? साहिल साहब आए ना वो नहीं अल्लाह की लेकिन गुमराही और हिदायत पे। आपका अरे फेवरेट कोई सा भी टॉपिक है चीज पे कुरान आ ओनली जाए, खेलें। किसी भी चीज पे आ जाए, कुरान अरे कुरान से आ जाए, लेकिन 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 यार लेकिन अब्दुल्ला भाई, एक मिनट रुको, आपने भी इतनी बात की, मेरे को थोड़ा इस पे वो करने दो। देखो आप बात बात ये कर है, ली। आप जो कह रहे हैं कि आप कुरान से बाहर जाते हैं, इस वजह से जाते हैं क्योंकि आप भी तो उस बाहर को बाहर नहीं कर रहे ना, आप उसको पकड़ना भी नहीं चाहते, आज आप उसको छोड़ना भी नहीं चाहते, तो ये आप लोगों का जो डबल स्टैंडर्ड है, हिपोक्रेसी है, वो डबल दुनिया स्टैंडर्ड को की बात दिखाना नहीं है, चाहते हैं। डबल स्टैंड की बात नहीं है यहाँ पे, जो पकड़ने और छोड़ने की बात भी नहीं है। ये अब ये हंसी तो अच्छी लगी आपकी हंसी मुझे, अल्लाह आपको ऐसी हंसाता रखे। तो कुल मिला के बात अल्लाह ये मर है जाएगा साहिल लेकिन भाई। कुछ कर नहीं सकता। नहीं जाने दो, खैर, आलम साहिल साहब। साहब मुद्दे पे आ जाए यार, प्लीज यार, साहिल साहब मुद्दे पे आ जाए, टॉपिक शुरू करें यार, अच्छा, कोई चलो डिबेट शुरू हो। चलो चलो, एक काम करते हैं हम, जो है ना वो कॉन्सेप्ट ऑफ अल्लाह के ऊपर मैं इनसे बात करना चाहूंगा। कॉन्सेप्ट वाला पे बात कर लीजिए। टाइमर जी, लगा दूं सर? अच्छा, अपनी 2-2 चीज मिनट, 1-1 मिनट। एक और चीज मैं जरा जानना चाह रहा था, जरा आप अपना भी कॉन्सेप्ट क्लियर कर दें कि आपका रिलीजन क्या है, आप किस खुदा को मानते हैं कि नहीं मानते हैं, या फिर आप अगर अब एक्स मुस्लिम हैं तो आप जो है अब किसको मानते हैं, किसको फॉलो करते हैं? मैं तो इस्लाम को मानता हूँ, मैं अल्लाह को मानता हूँ, मैं रसूलुल्लाह को मानता हूँ, मैं कुरान की बातों को तो मानता हूँ, एक्स मैं मुस्लिम क्यों रसूलुल्लाह को लिखा है मानता फिर हूँ। आपने, एक्स मुस्लिम क्यों लिखा है? सर आपके आंखों में जो है ना वो थोड़ा सा लगता धुंधलापन आ गया है, जरा जी अच्छे से जी भाई। पढ़ते तो आपको समझ में आता। क्या एक्स मुस्लिम नहीं लिखा आपने? सर मैं एक्स वही एक्स कह रहा हूँ मुस्लिम ना कि आपको डॉक्टर के पास जाके इलाज करना पड़ेगा। नहीं, तो एक्स एक्स मुस्लिम नहीं लिखा आपने? क्या लिखा हुआ है? एक्स एक्स मुस्लिम नीचे लिखा है, एक्स क्या मुस्लिम। मतलब होता है? नीचे क्यों देख रहे हो भाई दूसरे का, मेरा देखो। अच्छा, आपने करेक्ट कर लिया देख के। किसी ने सवाल हाँ? पूछा होगा आपसे, किसी ने मैंने आपसे करेक्ट सवाल कर पूछा लिया। होगा। यार साहिल भाई, यार अब्दुल्ला भाई, यार बड़ा कॉमेडी यार इंसान हो आप, और बेवकूफ भी हो
کہ ابھی یہ آپ کے آنے سے جب سے میں یہاں پہ ہوں میں نے کوئی اپنا نام چینج نہیں کیا پہلے سے ہی ایکس مسلم ہے. کہتے ہیں کہ ابھی پچھلے چینج 6 کر مہینے لیا سے ہوگا. ایکس مسلم ہے سر, پچھلے 6 مہینے سے ایکس مسلم ہے. 6 بھی نہیں 1 سال ہونے والا ہے ایڈم صاحب. بھائی ابھی آپ کے چینل کا نام تو ایکس مسلم ساحل ہے نا عزیزم. چینل کا چھوڑو نا بھائی, یہاں پہ ابھی جو میرا یہاں پہ جو آئی ڈی دکھ رہی ہے وہ اب ایسے نہیں خیر, چلیے کوئی بات نہیں, آپ بھاگنا چاہ رہے ہیں اس سے نہیں بتانا چاہ رہے, کوئی بات نہیں, میں آپ کا پورا میں لحاظ نے کروں بول گا. دیا میں مسلمان ہوں, آپ دماغی اپنگ ہوں, نہیں, انوشواسی آپ ہوں. جب ایکس مسلم لکھ دو گے تو مسلمان کیسے رہو گے؟ ایکس مسلم ہے. وہی تو میں کر رہا ہوں. یار میں ختم کر دیتا ہوں بات کو. یار دیکھو عبداللہ آپ اس بات کو مان لیں, چلیے کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, آپ مسلمان ہیں. عبداللہ سن لو, ایک منٹ, آپ مسلمان ہیں, سن لو بتا رہا ہوں, مسلمان ہیں. صبر. ساحل ایکس مسلم ہوا تھا, ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ دوبارہ ایکس ہو گیا, یعنی کہ ایکس مسلم سے ایکس ہو گیا, یعنی دوبارہ اسلام میں آ گیا, ٹھیک ہے. تو یہ ہے. اب پلیز مدعا کوئی اور سوال ہے تو کر لیں, ورنہ ڈیبیٹ شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب میں تو یہی ذرا سا بس اسی پہ بس 1 منٹ اور لوں گا ساحل بھائی آپ کا, کیونکہ آپ نے کہا میں ایکس مسلم ہوں, یعنی کہ اب آپ اسلام پہ لوٹ کے آ گئے ہیں, آپ اسلام سے باہر چلے گئے تھے, جی ہے نا. جی تو جی, آپ اب میں اسلام سے مسلمان باہر ہوں, کیوں؟ دماغی اپنگ انوشواسی ہوں. بھائی سوال پوچھ سکتا ہوں نا, جیسے آپ نے مجھ سے سوال پوچھے ابھی, تو آپ ہمارا اسلام سے ٹاپک جو باہر ہے وہ گئے. concept of- ٹاپک پہ بات کریں گے, میں آپ کے ساتھ ہوں, پریشان مت ہوئیے. اوکے, تو ایک لاسٹ سوال آپ کر لو, اس کے بعد ٹاپک پہ بات کرتے ہیں. لاسٹ سوال ٹھیک ہے, تو آپ نے اسلام کیوں چھوڑا تھا, اور آپ کو اب اسلام میں ایسا کیا لگا کہ اس میں آنا چاہیے دوبارہ واپس میں آ گئے؟ بہت لمبی بات ہے میری یار, اس کو چھوڑ دیں. عبداللہ شمیم صاحب میرے لاسٹ چینل سوال پہ کا جائیے, سوال پوچھ کے بات کر دیو. میں نے اس کا جواب ہی دے رہا ہوں. آپ میرے چینل پہ جائیے اور سب سے پہلے ویڈیو دیکھیے گا جہاں پہ میں نے بتایا تھا کہ میں نے اسلام کیوں چھوڑا ہے. اس کے بعد 1 سال پہلے والا ویڈیو آپ دیکھیے گا جہاں پہ میں نے بتایا ہوا ہے کہ میں پھر سے اسلام کیوں قبول کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ شارٹ میں بات نہیں ہو سکتی, اس میں گھنٹے لگ جائیں گے. ٹھیک ہے, تو آپ کو اس میں سارا کا سارا جواب جو ہے آپ کے سوالوں کا مل جائے گا. لیٹس اسٹارٹ دی ٹاپک. آر یو ریڈی؟ ٹھیک ہے, بسم اللہ. ساحل صاحب 1 منٹ 2 منٹ 2 منٹ لے لیتے ہیں نا. اوکے, ڈن ہو گیا سر. میں 2 منٹ لگا رہا ہوں سر, آپ کو ٹائمر سٹارٹ پہلے, کیونکہ مدعا آپ کا ہے, مدعی آپ ہیں, تو ٹائمر آپ کا. اوکے, میرا یہ دعویٰ ہے کہ کانسیپٹ آف اللہ جو اسلام ہمیں دیتا ہے وہ بالکل illogical, نان سینسیکل اور irrational ہے. اللہ کی جو باتیں ہیں, اللہ نے جو چیزیں دنیا کو لے کے بتائی ہوئی ہے, یہ illogical ہے, نان سینسیکل ہے, irrational ہے. خود اللہ کا کانسیپٹ بھی اور اللہ جو دنیا کے بارے میں جو کانسیپٹ دیتا ہے وہ بھی illogical اور نان سینسیکل ہے. مثال کے طور پہ اللہ نے یہ کائنات کیوں بنائی, اس کی کوئی وجہ جو ہے ہمیں قرآن میں نظر نہیں آتی. ہمیں جو بات پتا ہے وہ ہے کہ اللہ نے انسانوں کو کیوں بنایا. تو اللہ کہتا ہے وما خلقت الجن والانس, ہم نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ اللہ اپنی عبادت کروانا کیوں چاہتا ہے, اللہ کو اس سے کیا فائدہ کیا نقصان, اللہ کا کیا فائدہ کیا نقصان, کیوں عبادت کروانا چاہتا ہے وہ. ڈز اٹ میک سینس؟ ہاں, اگر اس کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے یا اس کے نہیں کرنے سے کچھ نقصان ہو رہا ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ یار ٹھیک ہے, نقصان ہو رہا تھا, کوئی اگر عبادت نہیں کرتا تو اللہ نے بنا دیا اور عبادت کروا رہا ہے. اگر اس کا نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے تو ہاؤ ڈز اٹ ایون میک سینس؟ اٹس illogical. پھر انسانوں کے بارے میں اور ایک اللہ ایک بات بتاتا ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے موت اور زندگی اس وجہ سے دی ہے کہ دیکھ سکے کہ تم میں اعمال میں بہترین کون ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ اللہ جو امتحان لے رہا ہے, اللہ کو ضرورت کیا تھی امتحان لینے کی, اللہ کا اس میں کیا فائدہ کیا نقصان. یہ بالکل illogical, نان سینسیکل ہے کہ آپ کا نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے, اور آپ نے اتنی بڑی کائنات بنا دی, دنیا بنا دی, اور اس دنیا میں جو ہے وہ غم ہے, تکلیف ہے, لوٹ مار ہے, کسی کا بلاتکار ہو رہا ہے, کسی کا ریپ ہو رہا ہے, کسی کا قتل ہو رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ ٹیسٹ لینا چاہتا تھا. ہاؤ ڈز اٹ ایون میک سینس؟ تو جو ہمارے عبداللہ بھائی ہے وہ میری اس بات کو اگر غلط ثابت کر سکتے ہیں اور لاجیکل ثابت کر سکتے ہیں then he can go سر ahead. ٹائم عبداللہ جی صاحب, بھائی, اب آپ ساحل کا بھائی ٹائم ہے, آپ نے ٹائمر اپنا لگا رہا ہوں میں. دعویٰ رکھا. یار بھائی ٹائمر تو لگانے دے یار, چلے سوری کنٹینیو. تو ساحل بھائی آپ نے اپنا دعویٰ رکھ دیا. آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ خدا کا کانسیپٹ سمجھ میں نہیں آتا آپ کو, کیونکہ وہ لاجیکل ہے. خدا کیوں ہے, یا خدا نے دنیا کو کیوں بنایا, خدا نے کائنات کو کیوں بنایا, اور خدا کیوں اپنی غلامی کرانا چاہتا ہے, خدا کیوں لوگوں کو آزما رہا ہے. یہی آپ کا سوال ہے. تو یہ آپ کا مدعا ہے, آپ کا دعویٰ ہے.
تو میرا اس پہ یہ جواب ہے کہ خدا جو وحدہ لا شریک ہے، جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا، جو کریٹر ہے اس پورے برہمانڈ کا، اس یونیورس کا، اس کائنات کا، اس نے انسان کو بھی پیدا کیا، اور اس نے انسان کو پیدا کیا، اس کا انسان کی تخلیق کی اس لیے تاکہ وہ اس کو آزمائے، جیسا کہ اس نے قرآن کے اندر فرمایا لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ میں تمہیں آزماؤں گا کہ تم میں سب سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ خدا کا فائدہ کیا ہے، خدا کا نقصان کیا ہے، بالکل خدا کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور نہ اس میں خدا کا کوئی نقصان ہے کہ وہ انسان کو پیدا کرے اور اس کو آزمائے، تو اس میں خدا کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور نہ خدا کا کوئی نقصان ہے کہ سارے کے سارے انسان اگر اچھے بھی ہو جائیں تو خدا کا کوئی فائدہ نہیں ہے، سارے کے سارے انسان اگر برے ہو جائیں تو خدا کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ خدا نے انسان کو پیدا کیا اپنی عبودیت کے لیے، خدا نے انسان کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے، اور یہ اس کی مرضی ہے کیونکہ وہ خدا ہے۔ تو خدا کیونکہ وہ کریٹر ہے پورے برہمانڈ کا، خدا کیونکہ کریٹر ہے پوری کائنات کا، خدا کیونکہ کریٹر ہے ہمارا اور آپ کا، تو اس کی مرضی ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا، اور اس مالک نے جب پیدا کیا اور وہ آزمائش لے رہا ہے تو وہ آزمائش بھی انصاف کی بنیاد پہ لے رہا ہے، اس میں کوئی نا انصافی نہیں ہے، اور یہ آزمائشی بیلنس بنائے ہوئے اس یونیورس کے اندر، اس میں کوئی بھی ذرہ برابر کسی سے کوئی ظلم نہیں ہے، اسی آزمائش کی وجہ سے میں اور آپ اس دنیا میں سکون سے رہ رہے ہیں۔ سر ٹائم، ساحل صاحب ختم۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب، سر 2 منٹ فری ہو جائیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم والعاقبۃ للمتقین، اما بعد۔ یار مجھے نہیں پتا تھا کہ پہلی ٹرن میں ہی میں اپنا مدعا ثابت کر دوں گا۔ یار ساحل تیری عظمت کو سلام ہے، تیری عظمت کو سلام ہے۔ اچھا جتنے لوگ سن رہے ہیں آپ دیکھیے گا کہ یہ جو مفتی صاحب یا طالب علم ہے، ان کے پاس میری کوئی بھی سوال کا ان کا جواب نہیں تھا، کہتے آپ کو سمجھ نہیں آیا۔ بھائی میرے کو سمجھ آ چکا ہے، ان لاجیکل ہے، نان سینسیکل ہے، میں نے یہ نہیں کہا میرے کو سمجھ نہیں آیا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ ان لاجیکل اور نان سینسیکل ہے۔ پھر کہتے ہیں میں نے کہا کہ عبادت کیوں کروانا چاہتا ہے، اس کا بھائی نے جواب ہی نہیں دیا، کہتے ہیں ٹیسٹ لے رہا ہے، آزما رہا ہے۔ بھائی سوال ہی اسی پہ تھا کہ کیوں آزما رہا ہے جب اس کا فائدہ نہیں، نقصان نہیں، یہ بیوقوفی ہے۔ یہ آپ اگر کوئی ایسا کام کرے اس میں نہ آپ کا فائدہ ہے نہ نقصان ہے، وہ بے مطلب چیز ہو جاتی ہے۔ اللہ بے مطلب ان لاجیکل نان سینسیکل چیز کر رہا ہے، یہ تو آپ میری بات کو الٹا مزید آپ نے ثابت کر دیا، آپ کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ اچھا جواب میں کیا ہے بھائی کے پاس؟ جواب میں ہے اللہ کریٹر ہے، اللہ خالق ہے، اللہ کی مرضی۔ ارے بھائی میں تو یہی چاہ رہا تھا کہ جواب یہ آئے، ایسا نہ ہو کہ 1 گھنٹہ چلے اور اس کے بعد جواب چینج ہو جائے۔ بھائی مرضی سے تو اللہ گو بھی کھا سکتا ہے، تو اب اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ گو کھانا صحیح ہو جائے گا، یا مرضی سے عبداللہ شمیم صاحب بھی گو کھا سکتے ہیں۔ اب اس کا یہ مطلب تھوڑی نہ ہے کہ مرضی سے اگر عبداللہ شمیم صاحب گو کھانا شروع کر دے تو گو کھانا صحیح ہو جائے گا۔ بھائی مرضی سے اگر آپ کام کر رہے ہو، آپ کے پاور ہے، آپ کے پاس کچھ کام کر رہے ہو، اس مرضی سے وہ کام صحیح نہیں ہو جاتا۔ وہ کام صحیح ہے، غلط ہے، لاجیکل ہے، ان لاجیکل ہے، یہ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا۔ آپ کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ یہ بالکل بیتو کی بات ہے کہ اس کا نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے، جو آپ نے میری بات سے اگری کیا، تو بے مطلب کا کام کر رہا ہے اللہ اس نے، ساحل اور صاحب اس ٹائم، بے مطلب کے کام میں لڑکیوں کے ریپ ہو رہے ہیں۔ میرا ہو گیا ٹائم؟ ٹائم سر ٹائم، عبداللہ صاحب کا ٹائم تھینک یو شروع ہو سو گیا۔ مچ۔ جی ابھی آپ نے لاسٹ میں پتہ نہیں کیا کیا بات اس میں جوڑ دی، ایڈ کر دی۔ تو میرے عزیز دیکھیے، اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عادات پیدا کیا ہے، اور وہ پیدا کیا ہے جیسا کہ اس نے میں نے پہلے ہی بتایا، آپ اس سے کہہ رہے تھے کہ میرا مدعا ثابت ہو گیا، تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو بات ہے وہ رکھنی ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، وہ مالک ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا، اور اس کے پیچھے مقصد ہے کہ وہ ہمیں آزمائے، اور دوسری بات یہ یہاں پہ بیلنس قائم ہو، اس کائنات کے اندر بیلنس قائم ہو، میں اور آپ ہم سب مل کے اس مالک کو، اس خالق کو، اس پروردگار کو اپنا خدا مانیں، اس کے حکموں پہ عمل کریں، اور اس کائنات کے اندر بیلنس قائم ہو سکے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام عدل قائم کیا ہے اس دنیا کے اندر آزمائش کا کانسیپٹ دے کے۔ اگر یہ آزمائش کا کانسیپٹ نہ ہو تو ہر انسان آزاد ہے، جیسے آپ نے کہا ریپ ہو رہے ہیں، فلاں ہو رہا ہے،
تو وہ اسی لیے ہو رہا ہے کیونکہ انسان جو ہے وہ آزاد اپنے آپ کو فیل کرنے لگتا ہے. جب انسان اپنے آپ کو آزاد فیل کرتا ہے, اس کو کسی طرح کا کوئی ڈر نہیں ہوتا, کوئی خوف نہیں ہوتا, تو وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. وہ ریپ بھی کرے گا, وہ لوگوں پہ ظلم بھی کرے گا, وہ اتیاچار بھی کرے گا, جیسے کہ ساری دنیا میں ہو رہا ہے, چاہے کوئی بھی ہو. جس کے اندر خدا کا ڈر ہوگا, جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا خدا ماننے کا اقرار ہوگا, تو وہ انسان واقعی انسان بن کے رہے گا. اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں کو پیدا کیا کہ وہ اس کائنات کا بیلنس بنائے. تو میری بات یہاں پہ پوری ہو گئی. اب آپ میرا ٹائم لے سکتے ہیں, آگے بات اپنی رکھ سکتے ہیں. ساحل صاحب آپ کا ٹائمر ریسیٹ کر رہا ہوں. بھائی میرے پیاروں, میرے عزیزوں, ساحل کی عظمت کو سلام بھیجیے گا کمنٹ میں. مفتی صاحب تو شروع ہوتے ہی ختم ہو گئے, سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ میں ساحل کی باتوں کا کیا جواب دوں. بھائی میں نے سوال انسانوں کے متعلق کیا ہی نہیں تھا. عدل قائم ہوتا, ارے دنیا ہی نہیں بناتا تو عدل قائم کرنے کی ضرورت کیا پڑتی؟ اگر انسان بناتے ہی نہیں تو ریپ ہوتا کیا؟ ریپ ہی نہیں ہوتا, قتل نہیں ہوتا, نہ عدل کرنے کی ضرورت پڑتی, نہ اتنا حرامی پن ہوتا دنیا میں. یہ سارا ہو کیوں رہا ہے؟ کیونکہ اللہ نے تخلیق کی, اللہ نے کائنات بنائی, اللہ نے انسان بنائے اور بقول اس کے آزاد چھوڑا, جو کہ ہم اس سے اگری نہیں کرتے, لیکن اس ٹاپک پہ مجھے ابھی نہیں جانا ہے. بھائی بات یہاں پہ یہ ہے, یہ تو نیکسٹ سٹیپ ہے. میں نیکسٹ سٹیپ پہ نہیں جاتا, میں شروع سے شروع کرتا. ساحل کا مسئلہ یہ ہے کہ قلعہ پہلے ہی داخل کر دیتا ہے تاکہ نیکسٹ سٹیپ پہ جانا نہیں پڑے. میرے سوال کا جواب نہیں دیا کہ اللہ کا کیا فائدہ, اللہ کا کیا نقصان, کیونکہ آپ جب ایسا کام کرتے ہو جس میں نہ آپ کا فائدہ ہو نہ نقصان ہو, تو وہ چیز بے معنی, بے مطلب, ان لاجیکل, نان سینسیکل, ارریشنل ہو جاتی ہے. اور اگر فقط آپ کے پاس جواب یہ ہے کہ اللہ کی مرضی, تو مرضی پہ تو اللہ گو بھی کھا لے, پھر سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. مرضی پہ تو ہمارے مفتی شمیم صاحب, عبداللہ شمیم صاحب بھی گو کھا لے, اور میں کہوں یار گو کھانا غلط ہے, گندگی ہے, اور شمیم صاحب کہے میری مرضی, تو مرضی پہ جو ہے انسان گو کھا سکتا اگر اس کے پاس پاور ہے, لیکن گو کھانا صحیح نہیں ہو جاتا. اسی طریقے سے مرضی, اللہ کے پاس پاور ہے, اس نے بنا دی, لیکن اس کا بنانا کیا صحیح تھا یا غلط تھا, اس پہ بات ہوگی. بھائی دنیا میں جو ریپ ہو رہے ہیں, قتل ہو رہے ہیں, کس کی وجہ سے؟ کیونکہ دنیا بنائی. دنیا بناتا ہی نہیں تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہی نہیں, کیا ضرورت تھی؟ تو پہلا سوال کا آپ کو جواب دینا ہے کہ لاجک بتائیے اللہ کے اس کائنات. تھینک یو سو مچ. لیں جی عبداللہ صاحب. جی میرے بھائی, بالکل صحیح کہا. دیکھیے سورہ یونس سورہ نمبر 10 کی آیت نمبر 101 ہے. دیکھیے بیچ میں اس طرح ہنسی ہنسی مت, کیونکہ میں بھی آپ کے میں نہیں بولا تھا, تو میں اخلاق کے خلاف ہے نا. ٹھیک ہے, ہنسی آئے گی تو میں میوٹ کر لوں گا, میں میوٹ کر لوں گا, ہنسی آئے گی تو میوٹ. میرا ٹائم دوبارہ شروع کیا جائے. ہاں کرتا ہوں بھائی, یار ماڈریٹر کو بولنے تو دو بھائی, ماڈریٹر بول رہا نا یار, سکون تو لو یار. ساحل صاحب آپ پلیز جب آپ اپنی بات پوری کر لیں تو اپنے آپ کو ہاں میوٹ کر لیں. میں ان کا نہیں, ہنسی آئے گی تو میوٹ کر لوں گا میں. ہاں ٹھیک ہے, آئی ایم سوری فار دیٹ. تھینک یو سی, تھینک یو. لیں جی عبداللہ صاحب آپ کا ٹائم ریسیٹ کر رہے ہیں. ہاں تو میرے عزیز, سورہ یونس کی آیت نمبر 101 ہے, جس میں اللہ فرما رہا ہے قُلْ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ, کہ آسمان و زمینوں کی طرف دیکھو, غور کرو, اور آیات یعنی نشانیاں, اور نذر یعنی رسول یا ڈرانے والے, ان لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے جن کے دل میں ایمان نہیں. تو پہلی چیز تو یہ شرط ہے کہ آپ کو اپنے دل میں ایمان لانا ہوگا, یعنی خدا کا یقین کرنا ہوگا کہ وہ ہے. کیونکہ جب تک آپ یہ یقین نہیں کریں گے وہ ہے, تو ظاہر سی بات ہے آپ اس کی ہر چیز پہ کوشچن اٹھائیں. کوشچن اٹھانا منع نہیں ہے, خدا نے منع نہیں کیا, کیونکہ اس نے تدبر کا حکم دیا ہے کہ آپ تدبر کیجئے, لیکن ایمان شرط ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ قُلْ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, خود کہہ رہا ہے دیکھو آسمان و زمین کی طرف, میری کائنات کی طرف دیکھو. بالکل صحیح ہے, اور کیوں دیکھو, دیکھو اور غور کرو. اور جس کو آیات یعنی قرآن کی آیات ہوں یا نشانیاں ہوں, کائنات کی نشانیاں ہوں, یا پھر نذر رسول ہوں یا کوئی بھی ڈرانے والا ہو, کیا وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے کس کو؟ اس کو جس کے دل میں ایمان نہیں ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ خدا ہے. ظاہر سی بات ہے, جب آپ مانیں گے خدا ہے تو پھر آگے بات چلے گی. آپ نے کہا خدا اگر ہوتا ہی نہیں, یا پھر انسان بناتا ہی نہیں, یا ہم بنتے ہی نہیں, تو ظاہر سی بات ہے یہ
ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ تصور پیش کر رہے ہیں، یار ہم بن چکے ہیں، اس نے بنایا ہے، ہم موجود ہیں، ہم حیات ہیں، ہم موجود ہیں. جب موجود ہیں تو ظاہر سی بات ہے ہم کریٹ ہو چکے ہیں اور اس نے بنایا ہے کسی مقصد سے. تو یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ خدا نے ہمیں بنایا ہے. ظاہر سی بات ہے یا تو آپ کہہ رہے ہیں خدا نے ہمیں نہیں بنایا، ظاہر سی بات ہے یہ آپ نہیں کہہ سکتے کیونکہ آپ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں تو ہم یہ مانیں گے خدا نے ہمیں بنایا ہے. تو خدا نے بنایا ہے تو کسی مقصد سے بنایا ہے، اور وہ مقصد ہے کیا؟ عبودیت کا مقصد. اب آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں کہ عبودیت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یہ عبودیت صحیح ہے یا غلط ہے. تھینک یو سو ویری مچ ساحل صاحب، آپ کا ٹائمر میں ریسیٹ کر رہا ہوں. میرے نا ثابت ہونے والے اللہ کا لاکھوں کروڑوں میں احسان جتانا چاہوں گا. اس رب کعبہ کا جس کو ثابت نہیں کیا جا سکتا، اس کا میں لاکھوں کروڑوں احسان منانا چاہوں گا کہ مفتی صاحب آج ٹھنڈے بھی پڑ گئے ہیں. ٹون دیکھیے، ٹون میں کتنی مٹھاس آ گئی ہے، کتنی نمی آ گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ مفتی صاحب سمجھ چکے ہیں کہ ساحل کی باتوں کا جواب نہیں دیا جا سکتا. مفتی صاحب تو ٹاپک بھی بھول گئے، مدعا بھی بھول گئے. وہ چیزیں بول رہے ہیں جو کہ میں نے دعویٰ ہی نہیں کیا. کلیم میں نے کب کہا کہ اللہ نہیں ہے؟ بھائی ہمارا ڈیبیٹ کا ٹاپک ہی یہ ہے کانسیپٹ آف اللہ ان اسلام. تو کانسیپٹ پہ تو تبھی بات ہوگی نا جب میں اللہ کو مانوں گا. ہم تو کنسیڈر کر کے چل رہے اللہ ہے. آپ کہہ رہے کہ آپ نے کہا کہ خدا نہیں ہوتا، خدا نہیں ہونے کی بات ہی نہیں کیا. میں نے کہا کہ اگر خدا دنیا نہیں بناتا تو نہ ریپ ہوتے، نہ قتل ہوتے. کہتے ایمان شرط ہے سمجھنے کے لیے. او بھائی ایمان شرط ہے تو یہ تو بیوقوفی ہے. ایمان اگر شرط ہے سمجھنے کے لیے تو اس حساب سے تو لاجیکلی کوئی سارے کافر کبھی مسلمان ہو ہی نہیں سکتے. کیوں؟ کیونکہ کافر جب تک سمجھے گا نہیں تب تک ایمان کیسے لے کے آئے گا؟ یا تو یہ کہہ دے کہ پہلے دماغی اپنگ بننا پڑے گا بنا سمجھے، پہلے دماغی اپنگ بنو، ایمان لاؤ، پھر چیزیں سمجھ میں آئے گی. ارے یہ کیا بیوقوفی ہے بھائی؟ تو اصل جو سوال ہے اس کا جواب دیجئے مفتی صاحب. یہاں وہاں نہ دوڑیے، نہیں تو شکست جو ہے تسلیم کر لیجئے کہ آپ کو میرے سوال کا جواب نہیں آتا، آپ مجھ سے ڈیبیٹ نہیں کر سکتے. میں نے کہا کہ جب اللہ کا نہ فائدہ نہ نقصان، اور آپ نے اگری کیا کہ کسی کے عبادت کرنے یا نہیں کرنے سے اس کو فرق نہیں پڑتا، تو کیوں عبادت کے لیے پیدا کیا؟ کیوں آزمائش لینا چاہتا ہے وہ؟ اس کے آزمائش لینے کے چکر میں دنیا میں قتل و غارت ہے، ریپ ہو رہے ہیں، وہ ہوتا ہی نہیں تو تدبر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، سزا دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، یہ دنیا میں جتنے فسادات ہے سب ختم ہو جاتے. تو مفتی صاحب پہلے سوال کا جواب دیجئے اور اللہ کے کانسیپٹ کو جو ہے وہ لاجیکل ثابت کریے. اگر آپ سے نہیں ہو سکتا تو خود اللہ کو بھیج دیجئے. ٹائم دے گو مفتی صاحب. مفتی عبداللہ صاحب مائک انمیوٹ کرنے مفتی سے. صاحب چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ رہے ہیں کیا کہ بھائی کیا جواب دوں ساحل کا؟ پہلے ٹھنڈے پڑے تھے اب ایک دم ہی فریز ہو گئے. رک جائیں ساحل صاحب، رک جائیں. مفتی صاحب انمیوٹ کیجئے، میں آپ کا ٹائمر انمیوٹ ہے تو میں ریسیٹ کرتا ہوں ٹائمر. رک جائیں میں ریسیٹ کر رہا ہوں. چیٹ جی پی ایک ٹی سے سیکنڈ بھائی مفتی صاحب، ایک سیکنڈ ٹائمر ریسیٹ کرنے تھے. آپ کے 15 سیکنڈ گزر گئے تھے آپ کے انمیوٹ کرنے میں. یہ لیں اب بولیں. خیر میرے بھائی اتنے برے دن نہیں آئے ساحل بھائی کہ آپ کی طرح چیٹ جی پی ٹی کی ضرورت پڑے. تو یہاں پہ ابھی آپ نے یہ سوال پوچھا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بار بار کہ میں جواب نہیں دے رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا ضرورت بنی تھی اس کائنات کو بنانے کی، کیا اسے ضرورت تھی؟ نہ ہی وہ دنیا بناتا، نہ ہی وہ کائنات بناتا، نہ ہی یہاں پہ گناہ ہوتے، نہ ہی یہاں پہ ریپ ہوتے. تو اس کے بارے میں قرآن میں خود اللہ نے جواب دیا ہے کیا انی جاعل فی الارض خلیفہ. ظاہر سی بات ہے اس یونیورس میں انسان نہیں تھے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کریٹ کیا. قالوا تجعل فيها من يفسد فيها من يسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں آخر میں فرمایا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو یہاں پہ ظاہر سی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے آپ کو جنوانا تھا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے وجود کو اگر وہ نہیں بھی بتاتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اپنے وجود کو ہمیں اور آپ کو بتانا تھا کہ خدا ہے. اگر وہ نہیں بھی بتاتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس نے بتایا کیونکہ اس کی مرضی تھی کہ میں ہوں اور میں مالک ہوں، میں خالق ہوں، میں قہار ہوں، میں وہاب ہوں، میں اس کائنات کا کریٹر ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے وجود کے لیے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے انسانوں کو پیدا کیا، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اپنی مرضی ہے. وہ کسی کا محتاج نہیں ہے کہ وہ
کسی کی مرضی پہ ڈیپینڈ ہو کہ وہی آپ کہے کہ وہی کرو تو وہ کرے، اور آپ کہے کہ نہ کرو اور وہ نہ کرے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو جنوا سکے، اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پہ یہ چیز لاگو کرتے ہیں کہ ہم اس دنیا کے اندر انصاف سے رہیں اور ہم اس کی عبادت کریں. ٹائم ہو گیا جی. ساحل صاحب ریسیٹ آپ کریں. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ مفتی صاحب یہ بار جو ہے تھوڑا ہٹ کے جواب دینے کی کوشش کی. اتنا تو سمجھ میں آ گیا کہ اب تک جتنی بات بتا رہا تھا وہ ساری کی ساری illogical nonsensical میرا جواب تھا. لوگ میرا مذاق اڑاتے سننے والے، تو سوچا کہ چلو کچھ الگ لے کے آتے. جو الگ لے کے آیا نا اس پہ بھی آپ کا مذاق اڑے گا. کہتے ہیں کہ اللہ، اچھا کانٹریڈکٹری بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ جنوانا چاہتا تھا، اپنے وجود کو جنوانا چاہتا تھا، یعنی اللہ کو فلیکس کرنا تھا اپنے آپ کو. اور پھر کہتے ہیں کہ وہ اگر نہیں بھی کرتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. بھائی جب فرق پڑتا ہی نہیں ہے تو جنوانا کیوں چاہ رہا ہے؟ ضرورت کیا ہے؟ جنوانا کیوں چاہ رہا ہے اگر اس کو فرق ہی نہیں پڑتا؟ ہاں اس کو اگر فرق پڑتا ہے، وہ اکیلے اکیلے بور ہو رہا تھا اللہ کہ میں بور ہو رہا ہوں تو میں جنوا دیتا ہوں تاکہ میرا فائدہ ہو جائے، میں بوریت سے نکل جاؤں، تو آپ کی بات ویلڈ ہوگی. تو آپ کو پھر اگری کرنا پڑے گا کہ وہ کمی تھی اللہ کی کہ جب تک جنواتا نہیں وہ بور ہو رہا تھا، وہ اپنے آپ کو کریٹر ثابت نہیں کر پا رہا تھا، اس وجہ سے اس کو یہ ضرورت پڑی. یعنی وہ مجبور تھا اپنے آپ کو شو کرنے کے لیے کہ میں خالق ہوں، اس کو خلق کرنا پڑا لوگوں کے سامنے. اور دوسری بات، ایک تو یہ بھی illogical ہے، یا تو وہ یہ اگری کرے کہ اللہ کی مجبوری تھی، یہ مجبوری تھی. اگر مجبوری نہیں تھی پھر ضرورت ہی پیش نہیں آتی، پھر ضرورت کا سوال نہیں ہوتا. اچھا اگر جنوانا ہی تھا تو بھائی وہاں پہ فرشتے بنا دیا تھا، جان گئے تھے فرشتے اللہ ہے. یار ایک بھی بندہ جان لیا اللہ کو، ایک اس کی مخلوق ختم ہو جاتی. تو جنوانا ہی تھا تو فرشتے کو جو ہے پیدا کرتا، جنوا لیتا، ختم کر دیتا. اپنے جنوانے کی چکر میں جس میں نہ اس کا فائدہ ہے نہ نقصان ہے، اس نے یہ ایسی دنیا بنائی جہاں ریپ ہو رہے، قتل ہو رہے، فساد ہے. ایسا جنوا کے دنیا کو کیوں تکلیف میں ڈال دیا بھائی اللہ نے؟ صرف فلیکس کرنے کے لیے، جو کہ اس کی یا تو مجبوری ہے تو کہہ دے کہ مجبور اللہ ہے ہمارا. ٹائم سر، ٹائم. میں ڈیبیٹ ختم کر دوں گا. ٹائم ہو گیا سر. دیر یو گو عبداللہ صاحب. میں اپنی بات رکھ سکتا ہوں؟ جی سر، آپ کا ٹائم ہے شروع. تو ہاں دیکھیے، پہلی بات تو یہ اللہ مجبور نہیں ہے کیونکہ وہ کریٹر ہے. کریٹر کبھی مجبور نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ وہ واحد ہے، وہ کریٹر ہے، وہ کبھی مجبور نہیں ہو سکتا. اور اس نے اپنے آپ کو جنوایا تو اس کی کمزوری نہیں ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، مالک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے شروع میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 پڑھی تھی، جس میں نے بتایا تھا کہ اس نے خود اس بات کا اعلان کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں ایک خلیفہ، ایک اپنا جو ہے وہ نیچے اتار رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ انسان بنا رہا ہوں، انسان پیدا کر رہا ہوں. اور فرشتوں نے اس پہ کہا بھی تھا، اس سے سوال کیا تھا، تو اس نے کہا تھا کہ ہم تو کافی ہیں اپنا آپ کی عبادت کے لیے، آپ کی بندگی کے لیے. تو اللہ نے کہا میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. اور پھر آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیش کیا، جن کو کریٹ کیا اور ان کی تخلیق کی. انہوں نے کہا وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائکہ فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. تو آدم علیہ السلام نے ان فرشتوں کو ان علموں کا اظہار کیا جن علموں کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو نہیں دیا تھا، صرف انسان کو دیا تھا، یعنی انسان کو اس سے بہتر بنایا. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. یہ پوری آیتیں آگے، خیر اس پہ ٹائم نکل جائے گا. تو یہ بات کیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر خدا اپنے آپ کو جنوانا چاہ رہا ہے تو وہ مجبور ہے، یا وہ مجبور میں محض ہے، یا اس کی کوئی کمی ہے، یا وہ بور ہو رہا تھا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ مالک ہے، اس نے اس کائنات کو بنایا، اس نے کہا کہ مجھے ایک دنیا بنانی ہے، اس میں انسانوں کو پیدا کرنا ہے، اس میں انسانوں کو رکھنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ظلم جو آپ کہہ رہے ہیں بار بار ظلم ہو رہے ہیں، خدا کی وجہ سے نہیں ہو رہے ظلم، یہ ظلم آپ کی وجہ سے ہو رہے ہیں. آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے اپنے آپ کو. خدا نے تو حکم دیا ہے کنٹرول کرنے کا، خدا نے طریقہ بھی بتایا ہے کیسے دنیا میں انصاف قائم ہوگا. ہو گیا ان کا وقت. ایڈم صاحب آواز نہیں آ رہی ہوں. ہاں جی یور ٹائم سٹارٹس ناؤ. سوری، آئی واز سیئنگ ٹائم، آئی واز ریسیٹنگ یور ٹائم. جی ٹائم سٹارٹس ناؤ. ٹھیک ہے. یار دیکھو میرے پیارے، میرے عزیزوں، اب مفتی صاحب کی بات سن کے ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو بس اپنے 2 منٹ کمپلیٹ کرنے، کچھ بھی بولے جا رہے، جو ٹاپک سے ریلیونٹ چیز ہے ہی نہیں وہ بھی بولے جا رہے. میں نے جو سوال کیے تھے اس کے جواب نہیں دیتے، کہتے کہ جنوانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی.
تو बात फिर वही आ गई, मेरा जो सबसे पहला आर्ग्यूमेंट था कि अगर जनवाने से ना अल्लाह का कोई फायदा ना कोई नुकसान, तो ये काम बेमतलब हो जाती है। तो बेमतलब अल्लाह ने काम किया, वरना जब तक आप ये अग्री नहीं करेंगे कि उसकी मजबूरी थी कि वो नहीं जनवाता, तो वो खालिक साबित नहीं होता, क्योंकि खल्क ही नहीं किया तो खालिक कैसे हो गया? तो ये उसकी मजबूरी थी, इस सिफत को पूरी करने के लिए उसकी मजबूरी थी कि वो किसी ना किसी को खल्क करता, वरना खालिक साबित ही नहीं होता, ये मजबूरी थी। अगर आप ये अग्री कर लेते हैं कि मजबूर अल्लाह की आप इबादत करते हैं, मैं इस डिबेट को जो है फिर वो खत्म कर दूंगा, क्योंकि मेरा टॉपिक जो है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप नहीं मानेंगे तो फिर बिल्कुल इलॉजिकल साबित हो जाएगी आपकी बात कि यार बिना किसी उसके, एक तो उसकी सिफत जो है वो कामिल नहीं होती, और दूसरी चीज उसका ना फायदा है ना नुकसान है, वो बेमतलब का काम कर रहा है। अच्छा, उसके बाद कहते हैं कि खलीफा बनाया, तो भाई मेरा तो सवाल ही यही है कि क्यों बनाया, क्या जरूरत थी? और फिर कहते हैं कि जब सवाल किया फरिश्तों ने कि खून रेजी करेंगे, मतलब फरिश्तों को मालूम भी था कि ये तो अल्लाह काम कर रहा है, इससे फसाद होगा, इससे दुनिया में जो है वो लूटमारी होंगी, रेप होगा, उसके बावजूद अल्लाह उसकी दलील देने के बजाय अल्लाह ने दलील क्या दी? कहते हैं कि तुम वो नहीं जानते जो मैं नहीं जानता, मैं जानता हूं। भाई इससे बेवकूफी वाला सवाल क्या है? आप एक चीज की दलील मांग रहे हैं, आप एक चीज का लॉजिक मांग रहे हैं, रैशनैलिटी मांग रहे हैं, और मैं आपको सिर्फ ये जवाब दूं कि आप नहीं जानते जो मैं जानता, ये कोई जवाब हुआ? जब तक आप जवाब नहीं दोगे, साबित नहीं करोगे कि खत्म। टाइम, यस सर, जी अब्दुल्ला थैंक यू। साहब। जी साहिल भाई, क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, ये क्या जवाब, ये जवाब तक कामिल जवाब नहीं है कि फरिश्ते कह रहे हैं कि नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, कि हम काफ़ी हैं तेरी इबादत और तेरी तस्बीह के लिए, तेरी तक़दीस के लिए। तो अल्लाह फरमा रहा है कि मैं जो जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, ज़ाहिर सी बात है, वो आलिमुल ग़ैब है, वो क्रिएटर है, तो वो बेहतर जानता है। तो इसमें क्या आपको ये लगा कि ये जवाब कामिल नहीं है? दूसरी बात ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया, तो फरिश्तों ने खुद इक़रार किया इस बात का, और फरिश्तों ने कहा कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला हम उस चीज़ से गाफिल थे जो आपने बताया, और आदम को आपने हम पे फ़ौक़ियत दी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया और इंसान को क्रिएट किया अपने आप को जनवाने के लिए, और आप ये कह रहे हैं क्योंकि वो जनवा रहा है तो वो मजबूर है, तो उसका जनवाना कहाँ से मजबूर साबित होता है? मेरी ये बात समझ में नहीं आ रही कि खुदा तबारक व तआला जो क्रिएटर है सारे आलम का, जो यूनिवर्स का क्रिएटर है, उसका ये बात कहाँ से साबित होती है कि इंसान को वो पैदा कर रहा है तो वो मजबूर है इसलिए पैदा कर रहा है, वो बोर हो रहा था इसलिए पैदा कर रहा है। और जब आप बार-बार ये वाली बात कह रहे हैं फसाद और क्या नाम है दुनिया में खूरेज़ी वाली, तो इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला ने खूरेज़ी से रोका है और उसके लिए बाकायदा अल्लाह तबारक व तआला ने कवानीन बनाए हैं। तो अगर इंसान वाक़ई खुदा को अपना क्रिएटर मानता है, तो ज़ाहिर-सी बात है उसको खुदा के कवानीन पे अमल करना चाहिए। अमल करेगा दुनिया में कभी फसाद नहीं होगा। अमल नहीं कर रहा है इसीलिए तो फसाद हो रहा है ना मेरे अज़ीज़। तो आपके सवाल का जवाब 15 सेकंड के अंदर ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को पैदा किया अपने आप को जनवाने के लिए, अपनी उबूदियत के लिए, और अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए किसी मजबूरी का इज़हार नहीं किया, बल्कि वो उसकी मर्ज़ी थी। थैंक यू जी, इन्होंने अर्ली बंद कर दिया। साहिल साहब, योर टाइम स्टार्ट्स। अच्छा, अब अर्ली भी बंद हो रहे हैं अभी, क्योंकि अभी अब्दुल्ला साहब के पास, मुफ्ती अब्दुल्ला साहब के पास मेरे सवालों का जवाब नहीं है, और एडम साहब ये जो है ना बार बार सेम चीज जो है अगेन एंड अगेन रिपीट करते जा रहे हैं। मेरा जो असल सवाल है ये उसका जवाब ही नहीं दे रहे। मुद्दा यहाँ से स्टार्ट हुआ था कि भाई अल्लाह को जनवाने से क्या फायदा क्या नुकसान? अगर उसका फायदा भी नहीं है, नुकसान भी नहीं है, तो वो काम बेमतलब हो जाता है, बेमाना हो जाता है। एक चीज तो ये, फिर से मर्जी पे आ रहे। भाई मर्जी पे कितने बार मेरे को गू खिलवाओगे, खिलाने कराओगे? यार आपको हया नहीं आ रही, शर्म नहीं आ रही कि आपके इस आर्ग्यूमेंट की वजह से मुझे बार बार अल्लाह को गू खिलाना पड़ रहा है? क्योंकि मर्जी से इंसान खुदा गू भी खा सकता है, लेकिन उसका गू खाना क्या लॉजिकल हो जाएगा, सही हो जाएगा? सवाल इस पे है। कहते हैं कि अल्लाह ने कह दिया मैं जानता हूं तुम नहीं जानते, ये मुकम्मल जवाब। ये कहां से मुकम्मल जवाब हो गया? हालांकि जो अपोजिट पार्टी है वो साबित कर रही है कि आपका ये करना इलॉजिकल है, नॉनसेंसिकल है, बेवकूफी है, लोगों के लिए मुसीबत है। उसके बाद आप उसको लॉजिकली साबित करें कि नहीं तुम नहीं जानते, ये उसकी वजह है। ये मेरा करना लॉजिकल है
उसके बदले कह देना भाई नहीं तुम नहीं जानते, ये क्या बात होगी? आपको तो बताना पड़ेगा लॉजिकली कैसे सही है। तीसरी चीज कि मैं कह रहा हूं कि अल्लाह मजबूर है क्रिएशन बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि अगर अल्लाह क्रिएशन बनाता ही नहीं तो वो क्रिएटर साबित कैसे होता? उसकी जो सिफत है खल करने की वो मुकम्मल कैसे होती अगर वो ये करता ही नहीं? उसकी मजबूरी थी, ये आपको अग्री करना पड़ेगा। वरना जो है अल्लाह क्रिएटर साबित ही नहीं होता, उसकी मजबूरी थी। मजबूर अल्लाह को हम मानते हैं। और अल्लाह जो काम कर रहा है खल कर देता खाली, भाई मजबूरी थी बना दिया। ये टेस्ट लेने की, आजमाइश लेने की क्या चुल मची थी जिसकी वजह से ये हो रहा है? अल्लाह ने हुक्म तो दे दिया मत करो, लेकिन क्या वो हुक्म पे लोग जो है, इंसान जो है वो क्या मुकम्मल मान रहे हैं? नहीं मान रहे ना। अल्लाह को नहीं मालूम था कि मैं हुक्म दे दूंगा, मानेंगे नहीं। और नहीं मानने की वजह से मैं अगर इनको आजाद छोड़ रहा हूं तो ये रेप करेंगे, किसी की जिंदगी बर्बाद मेरा करेंगे। टाइम शुरू हो गया भाई, मेरा टाइम शुरू हो गया। एक सेकंड यार, मैं बैठा हूँ ना भाई, एक सेकंड। अच्छा यार अब्दुल्ला साहब, अभी आपको मैं 2 मिनट लगा के देने लगा हूँ। ये आपके आखिरी 2 मिनट होंगे, इसके बाद जो है ना क्रॉस फायर राउंड कर लेते हैं, बिकॉज चूंकि सर्कल में बात चल रही है, तो इसके बाद क्रॉस फायर। आप सवाल करें, साहिल जवाब देगा, साहिल के जवाब के बाद साहिल सवाल करे, आप जवाब देंगे। क्योंकि साहिल ने शुरू किया था, लिहाजा 2 मिनट आखिरी आपको देते हैं, फिर क्रॉस फायर करते हैं ताकि इसको किसी जगह पे खत्म करें। मैं आपके 2 मिनट स्टार्ट कर रहा हूँ अब्दुल्ला साहब जी। मेरे भाई, पहली बात तो ये है कि आपने कहा नौजुबिल्लाह अल्लाह गू खाने की क्या जरूरत है, गू खा भी लेगा तो कोई गलत काम नहीं करेगा। पहली बात तो ये है क्योंकि उसने अपने लिए एक वर्ड कुरान में बार बार इस्तेमाल किया, सुबहानक, और सुबहानक पाकीज़गी है, तो अल्लाह कोई नापाक काम नहीं करेगा। उसकी मर्जी जो होगी वो अच्छी चीजों में ही होगी, यानी कि वो नौजुबिल्लाह कोई ऐसी हरकत अपने लिए नहीं करेगा जिसको अभी आपने जिक्र किया है। दूसरी बात ये है कि आपने ये कहा कि वो पैदा ही नहीं करता, अगर वो पैदा ही नहीं करता तो क्रिएटर कैसे कहलाता, ये आपने कैसे कह दिया मेरे भाई। आपके इल्म में ना होता वो अलग बात थी, लेकिन क्रिएटर तो वो रहता ही, क्योंकि उसने इस कायनात को बनाया है, वो क्रिएटर रहता। हाँ, उसने हमें पैदा करके हमें बताया कि मैं तुम्हारा क्रिएटर हूँ, तो ये हमारे इल्म में आया। उससे पहले उसका वो क्रिएट करने वाला क्रिएटर नहीं। मिसाल के तौर पे ऐसा समझा, एक इंसान ने कंप्यूटर बनाया, आपको नहीं पता कंप्यूटर किसने बनाया, तो क्या वो कंप्यूटर बनाने वाला उस कंप्यूटर का क्रिएटर नहीं हुआ? जब आपके इल्म में आया हाँ इसने कंप्यूटर बनाया है, तो आप जाने कि हाँ ये जो है इस कंप्यूटर का जो है क्रिएटर है। इसी तरह इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने जब बनाया तो इंसान को इल्म हुआ कि वो उसका क्रिएटर है, जबकि उससे पहले वो इस कायनात को तख्लीक कर चुका था, ऑलरेडी क्रिएटर था। दूसरी बात ये है कि आपने कहा उसे क्या चुल मची थी आजमाइश लेने की, उसे क्या चुल मची थी नऊजुबिल्लाह इंसानों को जो है वो फसाद में डालने की। और अभी आपने वो वाली मिसाल भी दी फरिश्तों वाली, कि फरिश्तों ने जब सवाल किया था तो अल्लाह तबारक व तआला ने, पहली बात तो ये है कि इंसानों के साथ दूसरी मखलूक भी पैदा की है जिसको आप जिन्नात कह सकते हैं। ऑलरेडी इसका जिक्र कुरान के अंदर मौजूद है। तो अल्लाह ने सिर्फ इंसानों को नहीं बनाया बल्कि जिन्नातों ने को भी बनाया, और जिन्नातों ने जाहिर सी बात है कुछ ऐसी चीजें कहीं करी होंगी दुनिया यहाँ नीचे रह के जिसको फरिश्तों ने देखा, और फरिश्तों ने कहा कि आप इंसानों को बना रहे हैं, इंसान भी वही करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा मैं बना तो रहा हूँ, लेकिन मैं एक कानून के तहत बना रहा हूँ और एक इम्तिहान के तहत बना रहा हूँ, और जो इंसान इस पे अमल करेगा, इस कानून को मानेगा, उसको मैं जन्नत अता फरमाऊंगा, और जो इंसान उसको छोड़ देगा उसको मैं जहन्नम में डालूंगा। ओके तो सर, इसमें मुझे ओके सर, कुछ क्या ओके इलॉजिकल सर, आपको लग रहा है, अभी ये पूछना सर चाह रहा हूँ। बस, सर जी बस। चलिए ओके जी, अभी तो साहिल साहब चूंकि फायर सर्कल में राउंड, बहुत ज्यादा चल रहा है, हाँ हाँ चलेगा चलेगा, अभी तो मजा आएगा। क्रॉस फायर करते हैं, क्योंकि अभी यस ये यस जिन्नों में यस, चले गए, क्योंकि कुरान में नहीं है कि जिन पहले बने थे, आदम बाद में था, तो अब हाँ क्रॉस फायर में चलते हैं ताकि जरा क्लियर हो क्रॉस जाए फायर। बात। तो तो मैं क्रॉस इनसे फायर डायरेक्टली में सवाल करता हूँ। सर हाँ मैं चाहूंगा ये कि क्योंकि आपने शुरू किया था मुद्दा, हम्म, तो क्रॉस फायर में पहला उनको सवाल करने का मौका देते नहीं हैं। इलॉजिकल मुझे साबित करना है ना। चले ठीक है, आप ही करना चाहते हैं क्रॉस फायर पहला। ओके, पहला नहीं क्रॉस नहीं, फायर इस आपके वजह सर से 30 एडम साहब बात इस वजह से है मुद्दा क्योंकि आपका है, मैं, ठीक है, हाँ डन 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 डन। हाँ जब उनको 30 सेकंड में लॉजिकल सवाल साबित रखते करना हैं, है। 1 मिनट में हाँ जवाब देंगे। 30 सेकंड आपके पास है, नहीं 30 सेकंड में उसको सवाल फिर करें, 1 मिनट में टाइम की जवाब। पाबंदी नहीं करते एडम साहब। फिर नहीं ये करते हैं है सर, कि वो मैं, सर बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा, नहीं ट्रस्ट तो मी। फिर टाइम दोगे तो फिर ये वही चीज रिपीट करते जाएंगे, क्या मतलब है? तो वो ये तो क्रॉस वही फायर बात हो एक जाएगी ना। हाँ, तो वही वो रोकेंगे ना, फिर मैं बैठा हूँ ना, मॉडरेटर बैठा है ना। हाँ ठीक है आप चलो। क्रॉस फायर करें, 30 सेकंड में आप सवाल करें, 1 मिनट में जवाब देंगे। हाँ जी, टाइम अच्छा, स्टार्ट। मैं सबसे पहले जो है क्योंकि बार बार क्रिएटर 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 कर रहे हैं, मेरा सबसे पहला सवाल इनसे यही है अब्दुल्ला शमीम भाई, कि ये जो अल्लाह की जो सिफत है क्रिएटर की, मुझे बताओ कि इंसान का छोड़ दो, मैंने सिर्फ इंसानों को लेके नहीं कहा है, कायनात की भी बात की थी। अगर अल्लाह कायनात बनाता ही नहीं, ठीक है, तो ये अल्लाह की जो सिफत थी क्रिएटर वाली खल्क करने वाली, क्या ये पूरी होती या नहीं होती?
اور اگر اس کے نہیں بنانے سے نہیں ہوتی تو وہ مجبور ہے اپنی اس صفت کو پورا کرنے کے لیے کہ اس کے لیے مجبوری تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ کریٹ کرے. تو اس نے کائنات کریٹ کی ہے, یہ اس کی مجبوری تھی. بنا کریٹ کیے اس کی یہ صفت مکمل ہی نہیں ہوتی. یہ میرا سوال ہے, ان سے جواب لے لیجئے. جی جی عبداللہ صاحب آپ کا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے, سوال پہ رہیے گا پلیز. جی عبداللہ صاحب, عبداللہ صاحب انمیوٹ کریں, میں ٹائمر آپ کا ریسٹارٹ کر دیتا ہوں, رک جائیے ذرا. جی یہ لیں آپ کا ٹائمر ریسٹارٹ کر دیا. جی بھائی میں بہت معافی چاہوں گا ساحل بھائی, آپ کا سوال جو ہے جس ٹائم آپ بول رہے تھے اس ٹائم آواز کٹ کٹ کے آ رہی تھی, میں سن نہیں پایا. کیا دوبارہ سوال دہرا سکتے ہیں؟ ساحل صاحب ہاں میں دوبارہ بالکل سوال کریے پلیز. ہاں پھر سے 30 سیکنڈ لگا رہے یا ایسے ہی نہیں کر نہیں دوں؟ آپ سوال ریپیٹ کر دیں کیونکہ وہ ریپیٹ مانگ رہے اچھا ہیں. عبداللہ شمیم صاحب, میرا سوال ابھی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ایک بار کنفرم کریے. عبداللہ شمیم صاحب ایک بار صرف کنفرم کریے میری آواز آ رہی ہے, بھائی آواز آ رہی ورنہ ہے, پھر دیجیے. ایسا. ہاں اچھا مفتی عبداللہ صاحب, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ جو اللہ کی جو صفت ہے خلق کرنے کی, خالق اللہ, ٹھیک ہے, مجھے بتائیے, میں نے صرف انسانوں کی کے اوپر بھی سوال اٹھایا تھا, مجھے بتائیے کہ اللہ اگر کائنات نہ خلق کرتا, نہ بناتا, تو وہ اس کی یہ صفت میں وہ مکمل ہوتا؟ اگر ہوتا تو کیسے ہوتا؟ اور اگر نہیں ہو سکتا تھا تو یہ اس کی مجبوری تھی کہ اس کو اپنی اس صفت کو پورا کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کریٹ کرنا ہی پڑتا, اس کے اوپر لازم تھا, ورنہ اس کی صفت ادھوری رہ جاتی. تو مجھے بتائیے کہ آپ اگری کرتے ہیں کہ آپ ایک مجبور اللہ کی عبادت کرتے ہیں کیونکہ یہ اس کی مجبوری تھی, کائنات کو یا کسی بھی کریشن کو کریٹ کرنا یہ اس کی مجبوری تھی. عبداللہ صاحب آپ کا سوال آ گیا اس دفعہ کمپلیٹ؟ میں سمجھ گیا پوری بات. اوکے میں ٹائمر پچھلے سٹارٹ ٹائم کر رہا ہوں سر, 1 منٹ آپ کے پاس, یہ لیں پکڑیں. جی جی, تو میں نے آپ کو میرے بھائی ابھی جو پہلے بھی جواب دیا تھا اور اب بھی یہی جواب دے رہا ہوں کہ خدا کریٹر ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس نے اس کائنات کو بنایا. اب آپ نے کہا وہ کریٹر کیسے کہلاتا جب تک وہ انسانوں کو پیدا نہ کرتا؟ تو بھائی وہ آلریڈی کریٹر تھا انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے بھی, کیونکہ انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے پورا برہمانڈ بسا ہوا تھا. انسان بہت بعد میں آیا ہے, انسان سے کروڑوں اربوں خربوں سال پہلے برہمانڈ ہے, یہ پورے کائنات بنی ہوئی ہے. تو وہ کس نے کریٹ کری؟ وہ مالک اور خالق نے کریٹ کری, جس کو آج آپ کچھ بھی کہہ دیں کہ وہ ایسے ہوا ایسے کریٹ ہوا, تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کریٹ کرنے سے پہلے آلریڈی ساری کائنات بنائی ہوئی تھی. اگر وہ انسان کو نہ بھی بناتا بے شک کوئی فرق نہ پڑتا, لیکن اس نے بنایا, اپنی مرضی سے بنایا, اپنی مشیت سے بنایا, اور انسان کو بنانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر عدل اور انصاف قائم کیا اور اس سے کہا کہ تم اس دنیا کے اندر ان قوانین کو مان کے زندگی گزارو تاکہ تم. ٹائم آپ کا تو الگ سے پورا ہو جائے گا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس نے یہی بولا ہے کہ کریشن کو کریٹ سوال ہی نہیں سمجھا ان کو. آپ نے اس کی سوال کو 2 دفعہ ریپیٹ کروایا, یٹ آپ نے سوال نہیں سمجھا. میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتا ہوں, کریشن میں پوری دنیا بھی شامل ہے, کریشن میں جن بھی شامل ہے, کریشن میں فرشتے بھی شامل ہیں, سب شامل ہیں. تو کریشن کو جب تک وہ کریٹ نہ کرتا, اللہ ابھی قلم کر رہا ہے, ٹائم سپیس نہیں بنا, کیسے وہ کریٹر ہے, کیسے ثابت ہوتا؟ یہ سوال ہے. میں آپ کو پھر سے ٹائم دے رہا ہوں کیونکہ سوال آپ کو 2 دفعہ ساحل نے بولا ہے, پہلے ان سے ریپیٹ کروا دیں. ایڈم صاحب سوال ریپیٹ کروا دیں پہلے. تو مطلب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ خدا کریٹ نہیں کرے گا تو کریٹر کیسے ثابت ہوگا؟ ایگزیکٹلی, ہاں آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا. پھر 1 منٹ دیتے ہیں, اس ٹاپک پہ رہیے گا, آپ سوال کو غور سے سنا کریں پلیز, برائے مہربانی. ٹائمر شروع ہو رہا ہے آپ کا, بولیں. آپ کا سوال یہ ہے کہ خدا کریٹ کرتا ہی نہ کسی بھی چیز, انسانوں کی بات نہیں چل رہی ہے آپ نے, یعنی کہ انسانوں کی بات نہیں چل رہی ہے, یہاں بات چل رہی ہے پوری کائنات کی, کہ خدا ٹائم اور اسپیس ہی نہ بناتا, خدا کچھ کرتا ہی نہ, جن نہ بناتا, دنیا نہ بناتا, سب کچھ. میں سمجھ گیا, میں آپ ٹائم, ابھی آپ نے کہا ٹائم اور اسپیس ہی نہ بناتا, کچھ نہ بناتا خدا, ٹھیک ہے. تو خدا کچھ بھی نہ بناتا تب بھی وہ کریٹر ہوتا, کیونکہ اس کے اندر وہ چیز کی صلاحیت ہے کہ وہ کریٹ کر سکے. ایک انسان گانا گا سکتا ہے لیکن وہ گانا نہیں گا رہا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سنگر نہیں ہے. ایک انسان بات کر سکتا ہے لیکن وہ بات نہیں کر رہا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ گونگا ہے. سمجھ میری بات؟ تو خدا کریٹر شروع سے ہے, اس نے کریٹ کیا, اس کا کریشن ہو گیا. اگر وہ کریٹ نہ بھی کرتا, وہ اگر وہ ٹائم اسپیس نہ بھی بناتا, کچھ نہ بناتا, تب بھی وہ کریٹر رہتا, کیونکہ اس کے یہ صفت موجود تھی کریٹر ہونے کی. جی ساحل صاحب, آپ کا سیکنڈ راؤنڈ آف کراس کوسچننگ پلیز. اسی میں, ہاں اسی میں. اچھا میں نے زندگی میں آج تک اس سے بھوندا آرگیومنٹ جو ہے نا سنا ہی نہیں. کہتے ہیں کہ وہ سنگر ہے, گا نہیں رہا ہے. بھائی سنگر تبھی وہ کہلائے گا, یہ سنگر والی صفت اس کی تبھی پوری ہوگی جب وہ گانا گائے گا. تو اللہ صلاحیت ہے,
ठीक है, मेरा सवाल सलाहियत है या नहीं है उस पे नहीं है, उसका जो एट्रीब्यूट है क्रिएटर होने का, खालिक होने का, अगर सलाहियत है, लेकिन उस एट्रीब्यूट को पूरा कब करेगा वो? जब सलाहियत वो काम करके दिखाएगा, वो क्रिएट करेगा, क्रिएट जब करेगा तभी तो उसकी ये सिफत कंप्लीट होगी। मतलब आप बोल रहे हो कि एक जो है वो क्या कहते हैं उसको, बिल्डर है भाई, जब बिल्डिंग बनाएगा तभी तो वो बिल्डर, उसकी सिफत कंप्लीट होगी। तो अल्लाह की भी सिफत क्रिएटर की भले से उसके अंदर सलाहियत थी, लेकिन उसने जब बनाया ही नहीं कुछ, तो वो उसकी जो सिफत है वो कंप्लीट कैसे होगी? अधूरी रह जाएगी उसकी सिफत। मतलब वो सिर्फ नाम का क्रिएटर रह जाएगा, साहिल साहब काम का सवाल छोटा क्रिएटर करें, नहीं तो रहेगा। समझ नहीं आती। सवाल छोटा करें, समझ नहीं आएगी, फिर दोबारा रिपीट करना पड़ेगा। नहीं समझा तो क्या भाई साहब, यार? हाँ, मैं समझ गया जो आप सिंपल, कहना चाह रहे हैं, मैंने उसी का जवाब दिया समझ था गए? अभी, लेकिन आप शायद उसको दोबारा से घुमा गए। मैं जवाब देता हूँ। थोड़ा सा मैं एलैबोरेट कर देता हूँ शॉर्ट में। मेरे प्यारे भाई, शॉर्ट में सुने। क्रिएटर ने जब तक क्रिएट नहीं किया, आपने कहा था वो अपने आप को मनवाना चाहता है, इसलिए उसने किया, ये आपने पहले कहा था। तो मनवाने के बिल्कुल लिए कहा जब तक वो होगा नहीं कोई, तब तक उसकी क्रिएशन को कोई मान नहीं सकता। तो नाउ उसकी अब आप क्रिएशन का जवाब देंगे इल्म नहीं होगा, इल्म हाँ, नहीं मैं होगा, इल्म नहीं आपको होगा। अब दोबारा लगा देता हूँ। इल्म नहीं आपने पहले कहा था, प्लीज। टाइमर लग गया आपका, सर बताएं। मैंने ये कहा था कि क्रिएशन को इल्म हुआ क्योंकि उसने क्रिएट किया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो क्रिएटर नहीं था, वो पहले भी क्रिएटर था। और अभी इन्होंने कहा कि कोई भोंडी, ये भोंडी वाली बात नहीं, ये हकीकत है कि किसी के अंदर कोई सलाहियत मौजूद है, और अगर वो सलाहियत का इजहार नहीं कर रहा, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो उसके अंदर वो सलाहियत नहीं है। अब आप ये कह रहे हैं कि अगर उसके अंदर वो सलाहियत नहीं है और वो सलाहियत का इजहार नहीं कर रहा, तो वो उसकी कमी है। ऐसा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला क्योंकि क्रिएटर है और उसने क्रिएट किया, अगर वो क्रिएट ना भी करता तब भी उसकी सिफत कामिल होती, क्योंकि अल्लाह की कोई भी सिफत अधूरी नहीं है, सारी सिफतें कामिल हैं। हाँ, हमें उन सिफतों का इल्म जब हुआ, जब हमने जान लिया कि वो क्रिएटर है, तो यहाँ पे इल्म होने का मतलब है कि आपको इल्म हो रहा है कि वो क्रिएटर है। अगर आपको इल्म ना होता तब भी वो क्रिएटर हो जाता, और अगर वो कायनात ना बनाता और अपनी सिफत का इजहार ना भी करता, तब भी उसकी सिफत मुकम्मल होती, उसकी सिफत कोई भी नाक़िस नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला के तारे बारे में ये चलिए, बात आप खत्म अच्छी हो तरह गई। जान। अच्छा जी, टाइम हो साहिल गया। साहब, ये 2 दफ़ा हो हाँ, गया, ये तो ये हाँ, ये समझ में चेंज नहीं आ करते हैं, रहा है। लोगों को समझ आ गई है। चलो, दूसरा हाँ, सवाल चलो, करें। ये लोगों ने समझ लिया भाई का जवाब जो है कितना सही था, कितना गलत था। अच्छा, मेरा सवाल आपसे ये है, नेक्स्ट सवाल अब्दुल्ला शमीम साहब, कि ये जो कायनात अल्लाह ने बनाई है, ठीक है? इतनी बड़ी कायनात, इतनी बड़ी कायनात, इतनी बड़ी कायनात कि वो एंडलेस कायनात है। आप कायनात की किसी भी तरीके से लॉजिकली बाउंड्री साबित नहीं कर सकते। मुझे बताइए कि ये जो इसमें क्या लॉजिक है? क्योंकि हमने कहा था कि अल्लाह के सारे काम, अल्लाह का खुद कॉन्सेप्ट, अल्लाह खुद इलॉजिकल है। तो ये बिल्कुल इलॉजिकल बात है कि इतनी बड़ी कायनात बनाने का सेंस क्या बनता है? क्योंकि इसको अगर आप जोड़ते हैं इंसानों के टेस्ट के साथ, तो इंसानों का टेस्ट लेने के लिए इतनी बड़ी कायनात जिसका एंड ही नहीं है, एक्चुअली में देखा जाएगा तो कायनात जो है या स्पेस जो है, ये इटर्नल नहीं, इनफाइनाइट है। इसकी कोई बाउंड्री आप साबित नहीं कर सकते। तो इसका सेंस क्या बनता है इतनी बड़ी कायनात बनाने का? ये इटर्नल और एंडलेस कायनात बनाने का सेंस क्या बनता है? अगर थैंक यू सो टेस्ट ही वेरी लेना मच। था। जी। थैंक यू सर। ले जी अब्दुल्ला सर, हुँ। टाइमर। अगर टेस्ट ही लेना था, तो वो सिर्फ़ एक दुनिया बना के छोड़ देता, या ज़ाहिर से ज़्यादा से ज़्यादा सोलर सिस्टम बना के छोड़ देता, लेकिन उसने इतनी बड़ा यूनिवर्स क्यों रचा? तो इस कायनात को बनाने का सेंस ही क्या बनता है? ये सवाल है हमारे साहिल भाई का। तो भाई जवाब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को अपने बंदों को उन अपने इज़हार और अपनी आयत की निशानी के तौर पे बनाया। ज़ाहिर-सी बात है, जब उसने इंसान बनाया, तो इंसान के गौर व खौज़ के लिए कुछ तो बनाएगा ना। तो उसने इंसान के गौर व खौज़ के लिए, तदब्बुर के लिए इस कायनात को रचा। अब आप ये देखिए कि आज भी साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे हैं इस कायनात के ऊपर। आप कह रहे हैं एंडलेस है, वो खुलती जा रही है, खुलती जा रही है, खुलती जा रही है, खुलती जा रही है। अल्लाह तबारक व तआला यही कहता है, उन्ज़ुरू माज़ा फ़िस समावाति वल अर्ज़। आसमान और ज़मीन की तख़लीक़ पे गौर करो, अपने ऊपर गौर करो, और तुम्हें एहसास हो जाएगा कि मैं हूँ, मैं मौजूद हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी निशानी के तौर पे, अपनी निशानी के तौर पे इस कायनात को बनाया। ये कायनात अल्लाह की आयात हैं, ये कायनात अल्लाह की निशानियाँ हैं। अब्दुल्ला साहब, थैंक यू, टाइम। साहिल साहब, अच्छा, मुझे अब्दुल्ला साहब वो कुरान की वो दलील दे दे कि अल्लाह को कायनात के बारे में इल्म भी था। कायनात का ज़िक्र अल्लाह कुरान में किधर करता है, वो मुझे बता दे। एक चीज़ तो ये, आपके टर्न में आप ये बताएँगे। और दूसरी चीज़ कि आप कह रहे हैं कि निशानी, भाई निशानी कैसे हुई जब मैं वो निशानी को एक्सेस ही नहीं कर सकता? फिर काहे की निशानी हुई भाई?
निशानी तो तभी होगी जब मैं उसको एक्सेस कर पाऊंगा। हम तो एक्सेस ही नहीं कर सकते कायनात की, इस यूनिवर्स में, स्पेस में कितनी सारी चीजें हैं जो हम एक्सेस कर ही नहीं सकते, इट्स अनएक्सेसिबल। तो ये कौन सी निशानी है? हाउ डज इट इवन मेक सेंस? ये तो निशानी के नाम पे चूरन दिया गया है भाई। निशानी तब होगी जब मैं उसको एक्सेस कर पाऊंगा। वी आर नॉट एबल टू, वी कैन नॉट एक्सेस एट एनी कॉस्ट। तो ये कौन सी एक्सेसिबिलिटी है? और कायनात का इल्म तो अल्लाह को था ही नहीं। किधर कुरान में अल्लाह ने कायनात का जिक्र किया है? बताइए। कायनात लफ्ज मुझे जो है अरबी में बताइए किधर है। थैंक यू। और फिर नहीं, सवाल पहली ये बात तो उठेगा, ये है, साहिल साहब कायनात का लफ्ज अरबी में कायनात का लफ्ज अरबी में मौजूद नहीं है। कायनात अस्समावात वल अर्द, इससे पूरी कायनात मुराद है। समावात का मतलब क्या होता है? समा माफौकल अर्द, माफौकल रअस हुवा समा, जो आपके सर के ऊपर है, नीचे है, समा है सब। तो आप ये पूरी कायनात को अल्लाह ने अस्समावात वल अर्द कहा है। दूसरी बात आपने कहा निशानी, एक ऐसी निशानी जो आपको पता ही नहीं। भाई पता चल रही है ना। इंसान आज से 100 साल पहले कितना जानता था इस कायनात के बारे में, और आने वाले 100 साल के बाद कितना जानेगा इस कायनात के बारे में। आपके लिए वो निशानी नहीं है, आपकी नस्लों के लिए निशानी होगी। आपके दादा परदादा जो थे वो नहीं जानते थे इसके बारे में, लेकिन आज आप जान रहे हैं। तो निशानियां खुल रही हैं, तो यही तो अल्लाह तबारक व तआला का इजहार है। आज से पहले कौन कितने आगे गया था? कितने कायनात के कितने अरब साल के फोटो आपके सामने आ रहे हैं। इससे पहले निशानी आपके सामने आई क्या? बिग बैंग तक आप पहुंच गए, इससे पहले आपको मालूम था क्या? आज से 100 साल पहले लोग जानते थे बिग बैंग के बारे में। तो यही तो अल्लाह तबारक व तआला की निशानी है कि आप आए दिन अपने अक्ल के साथ उस तक पहुंच रहे हैं। आपकी अक्ल महदूद है, इसलिए आप निशानी तक पहुंच पा रहे हैं। अक्ल जैसे बढ़ती जाएगी निशानी तक पहुंचते जाएंगे, जैसे कि आज साइंटिस्ट पहुंच रहे हैं। अब्दुल्ला गया। थैंक यू जी साहिल साहब। ओके अच्छा, अब देखिएगा, इतना तो अग्री कर लिया कि कायनात का लफ्ज जो है वो कुरान में नहीं है। हाँ, ये जो आपके ऊपर दिखता है, नीचे दिखता है, नीचे तो जमीन दिखती है भाई, नीचे आसमान थोड़ी ना दिखता है। नीचे ऊपर जब करते हैं हम तो आसमान दिखता है। तो कायनात का लफ्ज तो नहीं है, अल्लाह को कायनात के बारे में नहीं मालूम था। अच्छा, मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा कि ये जो आप निशानी की बात कर रहे हैं, ये इसमें मतलब क्या निशानी है? वो निशानी क्या है, मेरे को वो समझ में नहीं आ रहा। इतनी बड़ी कायनात, और ये जो है आप बताइए कि ये, मैंने बार बार कहा था कि ये स्पेस जो है ये इनफाइनाइट है। तो इनफाइनाइट चीज जो है, अच्छा इसमें एक सवाल ये भी उठता है फिर कि अगर स्पेस ही इनफाइनाइट है तो आपका अल्लाह एग्जिस्ट किधर करता है? मतलब हमारा अल्लाह जो है वो एग्जिस्ट किधर करता है? दिस इज ऑल्सो इलॉजिकल, नॉनसेंसिकल। स्पेस अगर इनफाइनाइट है, क्योंकि उसकी आप बाउंड्री डिफाइन मतलब बना ही नहीं सकते, तो अल्लाह एग्जिस्ट करता किधर है? सर टाइम। हाँ, थैंक यू। पहली बात तो आपके सवाल का जवाब, आपने कहा अल्लाह एग्जिस्ट कहाँ करता है। अल्लाह एग्जिस्ट करता है स्पेस और टाइम के बाहर, क्योंकि अल्लाह ने टाइम और स्पेस को पैदा किया है। ठीक है, जो टाइम और स्पेस को पैदा करने वाला है वो टाइम और स्पेस के बाहर ही होगा, और आप टाइम और स्पेस का हिस्सा हैं। ये पूरी कायनात टाइम और स्पेस का हिस्सा है, तो अल्लाह तबारक तआला टाइम और स्पेस से बाहर है। दूसरी बात ये है कि आपने ये कहा कि निशानी कहाँ पे नजर आती है, निशानी कहाँ पे नजर आती है। तो मेरे भाई, मैंने आपसे वही वाली बात कही थी, इसको आप घुमा के चले गए। आज से 100 साल पहले कौन लोग जानते थे निशानियों के बारे में? जैसे जैसे इंसान का दिमाग तरक्की करेगा वो निशानियों को पहचानेगा और वो जानेगा कि खुदा है। ये खुदा के होने का वजूद है, ये खुदा के होने की निशानियां हैं कि इस कायनात का निजाम कैसे चल रहा है, बगैर खुदा के चल ही नहीं सकता। इस कायनात के सुबह शाम कैसे हो रहे हैं, बगैर खुदा के हो ही नहीं सकते। ये पूरा निजाम कायनात कैसे रुका हुआ है, कैसे बैलेंस है, बगैर खुदा के हो ही नहीं सकता। कोई इसका क्रिएटर है, इस बात की दलील है कि कोई इसका क्रिएटर है, कि इतना बड़ा कायनात का निजाम चल रहा है। तो यही तो अल्लाह की निशानी मेरे भाई, इसी को तो कुरान कहता है निशानी, आयातुल्लाह। टाइम। अच्छा, आप देखिए कि मुफ्ती अब्दुल्ला साहब जो है, आज इन्होंने अपनी मर्जी से अल्लाह को किधर भी फिट कर दिया। भाई अल्लाह ने कुरान में किधर कहा है कि अल्लाह टाइम और स्पेस से बाहर है? और दूसरी बार, बाहर होने के लिए एक बाउंड्री होना जरूरी है, और बाउंड्री का क्रॉस करने के लिए भी फिर एक स्पेस होना जरूरी है। मतलब किसी चीज को आप बाहर बोल रहे हो तो बाहर के लिए एक बाउंड्री होना चाहिए। मैंने कहा था स्पेस इनफाइनाइट है, उसकी बाउंड्री कहां से आ गई भाई? और आप अगर बाहर कह रहे हैं तो बाहर होने के लिए भी कुछ होना चाहिए ना। स्पेस अंदर बाहर वाला हिसाब नहीं है, स्पेस स्पेस है, इनफाइनाइट है। कुछ अंदर बाहर नहीं होता स्पेस के, यानी बाहर कुछ नहीं होता, स्पेस में सारी चीजें होती है। स्पेस के बाहर जैसा कोई चीज ही एग्जिस्ट नहीं करती। देयर इज नथिंग कॉल्ड नथिंगनेस। तो आपका अल्लाह पहले तो कुरान से बता दे कि टाइम और स्पेस में नहीं है अल्लाह, ऐसा कहां कुरान में कहा है? और बाउंड्री किधर है स्पेस की जो उसके बाहर होगा अल्लाह? ये खुद एक इलॉजिकल और नॉनसेंसिकल बात है। टाइम सर। अब्दुल्ला साहब योर टाइम। भाई पहली बात तो ये है कि
ظاہر سی بات ہے یہ آپ مان کے چل رہے ہیں نا کہ کائنات کو اللہ نے بنایا ہے. آپ نہیں مان رہے, میری بات کر رہے ہیں, میں مان رہا ہوں تو میں یہ جواب دوں گا. ٹھیک, تو کائنات کو جس نے بنایا ہے, جو کائنات کو بنانے والا ہے, جو بنانے والا کریٹر ہوتا ہے, وہ ہمیشہ باہر ہوتا ہے. جیسے کہ مثال ہے, میں نے ایک مثال دیتا ہوں, کمپیوٹر بنانے والا کمپیوٹر کے اندر نہیں بیٹھا ہوتا, وہ کمپیوٹر سے باہر ہی ہوتا ہے. تو وہ ایشور, وہ اللہ, وہ مالک اس کائنات کے باہر ہے. اب آپ نے کہا ٹائم اسپیس نہیں ہے, اس کی باؤنڈری, تو آپ کی باؤنڈری آپ کو ذہن میں نہیں ہے, باؤنڈری تک آپ نہیں پہنچ سکتے. سمجھ رہے میری بات؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حساب سے باؤنڈری سیٹ کی. جیسے ایک مچھر کو ایک سمندر میں چھوڑ دیا جائے تو وہ کہے گا یار اس کی تو کوئی باؤنڈری نہیں ہے, یہ تو ختم ہی نہیں ہو رہا ہے. تو بالکل وہی والا حساب ہے اس اسپیس کی. بالکل اللہ نے باؤنڈری بنائی ہوگی, اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ضرور اس کا کوئی نہ کوئی حد بنائی ہوگی, کوئی مقرر کیا ہوگا, لیکن وہ کیونکہ ہمارے ذہن میں نہیں ہے, جیسے آج سے 100 سال پہلے ہمارے ذہن میں نہیں تھا, بہت ساری چیزیں نہیں تھیں, تو آنے والے جیسے جیسے انسان کا علم بڑھے گا ویسے ویسے چیزیں سیٹ ہوتی جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مالک خالق, اس کا ٹائم سر, کریٹر, وہ ٹائم مالک. سر, ٹائم سر. تو یار سہیل صاحب ونس اگین اس کو 3 راؤنڈ میں آپ نے کھیل لیا ہے. اس کو obviously ایک لاسٹ راؤنڈ, چلیں جی, ایک لاسٹ ٹھیک ہے, بالکل سوال پوچھیں. میری ریکویسٹ پہ تھینک یو سو مچ یار. دیکھو جی کہ ایٹ لیسٹ اتنے اس پہ میں نے منوا لیا مفتی صاحب سے, اگری کروا لیا, ایکنالج کروا لیا کہ کہتے کہ میں مان کے چل رہا ہوں, یعنی یہ اندھ وشواسی ہے, یہ ثابت نہیں کر سکتے, یہ مان کے چل رہے ہیں, یہ اندھ وشواسی ہے. عظمت ہو ساحل کو, ساحل کے اوپر عظمتیں برسائے کہ دیکھیے ان سے اگری کروا لیا کہ یہ مان کے چل رہے, کریٹر کو مان کے چل رہے ہیں, اس وجہ سے یہ مانتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ثابت نہیں کر سکتے. دوسری چیز, انہوں نے جواب قرآن سے ایک بھی حوالہ نہیں دیا کہ اللہ نے کہا کہ وہ ٹائم اور اسپیس کے باہر ہے, اللہ نے کدھر نہیں کہا. اور تیسری چیز کہ کہتے ہیں کہ ہوگی باؤنڈری, بھائی وہی تو لاجیکلی آپ کو ثابت کرنا ہے, باؤنڈری کیسے ہو سکتی ہے, اٹس امپاسبل. اسپیس کی باؤنڈری پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ آپ جب باؤنڈری کہہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ باؤنڈری کے باہر ہے, تو باہر ہونا بھی ایک جگہ ہے. اور کمپیوٹر کی بات کریں, جتنے کمپیوٹر ہم سب ایک اسپیس میں ہیں. ٹائم ہو گیا ٹائم. جی جی ہاں, تو میرے بھائی ابھی آپ یہ والی اسی بات پہ دوبارہ اٹک گئے. آپ نے کہا اللہ نے کہا کہ اللہ ٹائم اور اسپیس کے باہر ہے. اللہ نے کہا میں نے کریٹ کیا آسمان و زمین کو, اور میں السماوات والارض کو میں یونیورس مانتا ہوں. تو آپ نے کہا کہ نہیں, نیچے تو ارض ہے اور اوپر تو آسمان ہے, اوپر ہی اوپر ہے. بھائی جو بھی ہے السماوات والارض ہی ہے, ٹھیک ہے, قرآن اسی کو کہتا ہے السماوات والارض. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ مفتی صاحب نے مان لیا کہ میں مان کے چل رہا ہوں. بھائی میں جان کے سمجھ کے مان رہا ہوں, میں آنکھیں بند کر کے نہیں مان رہا, میں تدبر کر کے مان رہا ہوں. اسی لیے میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, اسی لیے میں آپ سے بات کر رہا ہوں. آنکھیں بند کر کے مومن نہیں بنا, یا آنکھیں بند کر کے مسلمان نہیں بنا. قرآن تدبر کا حکم دیتا ہے. قرآن کہتا ہے سمجھو, پڑھو, غور کرو, پھر ایمان لے کے آؤ. یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے اندھ وشواسی بن جاؤ, جیسے کہ ابھی آپ نے بھی کہا تھا. کوئی اندھ وشواسی سمجھ کے سب مسلمان ہوئے ہیں, کوئی آنکھیں بند کر کے نہیں مسلمان ہوا. دوسری بات یہ, آپ نے کہا قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, تو میں نے کہا قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں آسمان و زمین کا کریٹر ہوں, اور ٹائم اور اسپیس آپ کے علم میں نہیں ہے. اسپیس خود اس بات کی دلیل ہے کہ وہ محدود ہے. سمجھ رہے میری بات؟ اسپیس خود اس بات کی دلیل ہے, آپ کا یہ کہنا ہے اسپیس کہ وہ محدود ہے. ختم ہو گیا سر. یار سہیل صاحب یہ تو ختم نہیں ہوئے گا, کیونکہ وہ 7 آسمان 7 زمینیں اب آپ لے آئیں گے. وہ 7 آسمان کیسے ثابت ہوں گے, یہ تو اندھ وشواسی ہے. وی آل اگری. سہیل صاحب کوئی اگلا آرگیومنٹ ہے بھائی تو اندھ کرتے ہیں. وشواسی کی بات نہیں ہے, کیوں بھائی اندھ وشواسی کے ثابت ہوں گے؟ بھائی اندھ وشواسی کی بات کیا ہے؟ السماوات اور کہہ رہا ہوں میں اس کو یونیورس مانتا ہوں. آپ کو نہیں مان بھائی آپ سکتے. کو پتا ہے ستا تو سماوات ہیں. بھائی رک جائیں پلیز, ستا تو سماوات ہے قرآن کے اندر. 7 آسمان 7 زمین میں کہہ رہا ہوں, تو یہ کیسے مان لیں گے کہ 7 آسمان اور زمین جو یونیورس نہیں ہے؟ ابھی کرتے ہیں سر, ابھی لاجک پہ چل رہے ہیں. ارے ہو گیا نا. ہاں سہیل صاحب میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ایک حد ہے کائنات کی. چلے سہیل صاحب, یار رک جائیں. کیا کلوزنگ میں چلے سہیل صاحب, کلوزنگ کر لے. میرا خیال ہے نہیں اس میں یار ایک سیکنڈ یار, ایک سیکنڈ میں آپ سے بھی پوچھ لیتا ہوں, باری باری پوچھ لوں. ہاں میں باری باری پوچھ لوں سر. جی سہیل صاحب کلوزنگ کرنی ہے یا اور کوشچنز ہیں آپ کے پاس؟ میں کہہ رہا تھا ایک لاسٹ مدعا جو ہے وہ میں پوچھ لیتا ہوں, اور اس کے بعد میرا کوشچن ہے لاسٹ. عبداللہ صاحب آپ تک آ رہا ہوں سر. آپ ایک اور مدعے پہ چلیں گے یا کلوزنگ سٹیٹمنٹ دینا چاہیں گے عبداللہ صاحب؟ نہیں, میں اسی مدعے پہ بات کروں گا, کیونکہ ایک اور مدعا 2:30 بج رہے ہیں, تو بھائی سونا بھی ہے مجھے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ڈیبیٹ سے جا رہا ہوں, کل دوبارہ جوائن کر لوں گا, دوبارہ بیٹھیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ جو ہے جو یہ بات کرنا چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں اپنی بات. ٹھیک ہے, لیں جی سہیل صاحب آپ کا 1 منٹ ہے سر, یہ لے کنٹینیو کرتے ہیں. اچھا, میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کوئی, یعنی جو اینٹیٹی گمراہ کرے, وہ اینٹیٹی اچھی کیسی ہو سکتی ہے؟ گمراہ کرنا جو ہے یہ شیطانی کام ہے.
ٹھیک ہے, اور گمراہ کرنے والا کبھی اچھا نہیں ہو سکتا. تو مجھے بتائیے کہ اللہ یہ شیطانی کام کیوں کرتا ہے؟ اللہ بھی گمراہ کرتا ہے. قرآن کی آیت ہے, اگر آپ کہیں گے تو ہم پیش کر دیں گے کہ اللہ گمراہ کرتا ہے. تو مجھے بتائیے کہ یہ گمراہ, یہ شیطانی کام اللہ کیوں کر رہا ہے؟ اگر آپ کہیں گے کہ اللہ گمراہ کرتا ہے فاسقوں کو, تو بھائی فاسق جو ہے وہ تو آلریڈی گمراہ ہے, اور انفیکٹ جو آلریڈی فاسق ہے یا برے راستے پہ چل رہے ہیں ان کو زیادہ ضرورت ہے صحیح راستے پہ لانے کی. اللہ انہی کو اور گمراہ کر رہا ہے. تو یہ شیطانی والا کام, یہ شیطانی عمل کیوں کر رہا ہے اللہ؟ پھر اللہ اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب دیں. تھینک یو سو ویری مچ. قرآن کے چیپٹر نمبر 16 کی ورس نمبر 37 ہے. ہاں ٹھیک ہے, خیر ٹاپک سے ہٹ کے آپ نے سوال پوچھا, بات کچھ اور چل رہی تھی خدا کے وجود کی, لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے, خدا کی صفت پہ آپ لے کے آئے بات. تو آپ نے یہ کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گمراہ کرتا ہے. بھئی اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا, انسان خود گمراہ ہوتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ جو اللہ تبارک نے استعمال کیا ہے, یہ لفظ استعمال کیا ہے, یہ انسان کے نفس کے اعتبار سے استعمال کیا ہے. جب انسان اپنی خواہشات میں اندھا ہو کے چلنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہی راستہ آسان کر دیتا ہے جو اس کے لیے بہتر ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ باقاعدہ نبیوں کے ذریعے, رسولوں کے ذریعے برابر انسان کو روکتا ہے, لاسٹ تک اس پہ محنت کرتا ہے کہ وہ انسان بچ جائے, وہ غلط راستے پہ نہ جائے. لیکن انسان جب کہتا ہے کہ بھائی مجھے کودنا ہی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے اصول بنا رکھا ہے کہ بھائی اگر تجھے کودنا ہے تو کود جا, میری مرضی ہے کہ میں نے تیرے لیے جو دونوں راستے بنائے تھے, تو نے اپنے لیے غلط راستہ خود اختیار کیا. جیسے کہ انسان ایک ماں ہے, وہ اپنے بچے, اس کا بچہ بار بار نہیں مانتا, ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ ماں اپنے بچے سے یہ نہیں کہتی کہ آپ تم زمین پہ یا سمندر پہ کود جاؤ, کہتی جاؤ ٹھیک ہے میں تم تھوڑی دیر کے لیے تم سے ناراض ہو گئی ہوں. تو یہاں پہ یہ بات آپ ٹائم ہو گیا سر, ٹائم ہو گیا. اچھا میرے دوستوں, میرے عزیزوں, مفتی بھی ہو, مسلمان بھی ہو, اور وہ اسلام کا دفاع کرنے آئے اور وہ جھوٹ نہ بولے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. اچھا پہلی بات تو ان کو میرے اس سوال کا جواب دینا چاہیے تھا کہ گمراہ کرنے کے بارے میں جو میں نے کہا تھا کہ یہ شیطانی کام ہے, تو ان کو اگری کرنا چاہیے تھا کہ ہاں یہ شیطانی کام ہے. انہوں نے اگری نہیں کیا. پھر انہوں نے جو ماں کی مثال دی, اس سے تو کم سے کم اتنا تو ثابت ہوتا ہے کہ یہ مان رہے کہ اس کو شیطانی کام ہے, لیکن انہوں نے اس بات سے انکار کیا کہ اللہ گمراہ نہیں کرتا. اب میں قرآن کی آیت آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا ہوں, آپ بتائیے, یا تو عبداللہ صاحب جو ہے وہ اللہ کو جھوٹا کہہ دے یا اپنے آپ کو جھوٹا کہہ دے, اور اپنے آپ کو جھوٹا کہیں گے تو پھر یہ بھی مان لے کہ اللہ جو ہے وہ برا خدا ہے. تھوڑا اوپر کریے گا ایڈم صاحب, یہ تھوڑا اوپر کریے گا. ہاں یہ دیکھیے, یہ کون سے چیپٹر کی آیت ہے ایڈم صاحب؟ 16 کی 37. 16 نحل, سورہ نحل کی آیت نمبر 37 ہے, ان تحرس علی ہداہم فإن اللہ لا یہدی من یضل وما لہم من ناصرین. اے نبی یدی آپ ان کے مارگ درشن, اس کا صرف ترجمہ میں کمپلیٹ کر لیتا ہوں تاکہ میں ان کا جھوٹ ثابت کروں. یہ دیکھیں اردو میں, اے نبی اگر آپ کو ان کو ہدایت کی تو یقیناً اللہ ہدایت نہیں دیتا اسے جس کو وہ گمراہ کر دیتا ہے, اور ان کے لیے نہیں ہوں گے کوئی مددگار. تو یہاں پہ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ گمراہ کرتا ہے, اور ہمارے مفتی صاحب کہہ رہے تھے اللہ گمراہ نہیں کرتا ہے. اب اللہ یا تو جھوٹے ہیں یا تو مفتی صاحب جھوٹے ہیں. سر 1.5 منٹ دے رہا ہوں آپ کو بھی, سہیل نے 1.5 منٹ لیا, یہ لے پکڑے. ان تحرس علی ہداہم فإن اللہ لا یہدی من یضل وما لہم من ناصر. آیت کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں, ساحل بھائی نے اپنے انداز سے پڑھا, میں ذرا سا اس کا تھوڑا سا وہ کر دیتا ہوں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی وضاحت سے بتایا اسی بات کو جو ساحل بھائی کہہ رہے ہیں کہ اے نبی اگر آپ اس شخص کے حرص کرتے ہیں جو خود اپنے آپ کو گمراہ کر چکا ہے, فإن اللہ لا یہدی من یضل. من یضل یعنی اللہ گمراہ نہیں کر رہا, خود گمراہ ہو گیا ہے, خود اس نے راستہ چھوڑ دیا ہے, اور خود وہ جو ہے راہ حق سے نکل گیا ہے, اور ضد پر ہے, برابر ضد پر ہے. صم بکم عمی, اس سے پہلے کی آیت میں صم بکم عمی فہم لا یرجون, اندھے ہو گئے ہیں, بہرے ہو گئے ہیں, یعنی نہ وہ سننا چاہتے ہیں, نہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں, نہ وہ اس پہ ایگری کرنا چاہتے ہیں, جو کھل کے سامنے نشانی واضح ہو گئی ہیں. تو اللہ کا اصول یہ ہے کہ بھائی جو جس حال میں ہے اس کو اسی حال میں بھیج دیا جائے. آپ کے کہنے سے ہدایت نہیں ملے گی, ہدایت انسان کو خود اختیار کرنی پڑے گی, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر واضح نشانیاں بتائیں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. اگر تم جان بوجھ کے غلط کرتے رہو تو تم اللہ کو بلیم نہیں دے سکتے کہ اللہ نے تم کو گمراہ کر دیا.
دیا، تم خود گمراہ ہو رہے ہو. تم نے کسی کو قتل کیا، تم نے کسی کی جان لی، تم نے ریپ کیا، تم نے زمین میں فساد مچایا، تو اللہ نے تم سے نہیں کہا تھا ایسے کرنے کے، اللہ نے تمہیں روکا تھا، لیکن تم نے اپنے لیے یہ چنا کہ تم ایسے گندے بنو، تو ایسے گمراہ سر بنو. 1.5 تو منٹ اللہ ہو گیا سر، تبارک بس اس کو اب جسٹیفائی تھوڑی کر رہا ختم ہے کہ کر دیں ایسے سر، لوگوں کو 1.5 منٹ ہدایت ہو نہیں گیا بھیجے گی یار جو ڈیڑھ اپنے منٹ لیے عبداللہ ہدایت نہیں چاہتے. عبداللہ 1.5 منٹ ہو گیا یار. لے ساحل صاحب انہوں نے ٹرانسلیشن چینج اچھا کر دی پکڑ. یس یس یس. اچھا دیکھو میرے دوستو کہ انہوں نے، میں بار بار ان سے سوال کیا کہ گمراہ کرنے والی اینٹیٹی یہ بری اینٹیٹی ہے یا نہیں ہے، شیطانی اینٹیٹی ہے یا نہیں ہے. انہوں نے ابھی بھی جواب نہیں دیا. اگر یہ جواب دے دے تو اللہ جو ہے وہ شیطان ثابت ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اب دیکھیے انہوں نے جو آیت پڑھی ہے اس میں اپنی مرضی سے انہوں نے ڈال دیا. کہتے ہیں کہ جو آلریڈی گمراہ ہے. بھائی آیت میں کہاں لکھا ہوا ہے جو آلریڈی گمراہ ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ اے نبی اگر آپ یار بیچ میں نہ بولے، عبداللہ آپ کی بیچ باتیں میں نہیں نہ ہوئی بھائی، بولے، بیچ میں آپ کی نہ باتیں بولے. نہیں ہاں دیکھیے کیا لکھا ہے. اے نبی اگر آپ کو بہت خواہش ہے ان کی ہدایت کی تو یقیناً اللہ ہدایت نہیں دیتا اسے جس کو وہ گمراہ کر دے. یعنی کہ وہ تو سارے ٹیچرز دنیا کے جو لوگوں کو، لڑکوں کو فیل کرتے ہیں، لڑکیوں کو فیل کرتے ہیں، سب شیطان ہیں آپ کی نظر میں، کیونکہ وہ ان کو آگے نہیں جانے دے رہے. نہیں نہیں کیونکہ آگے نہیں، وہ جو راہ آگے راست سے نہیں ہٹانے جانے دے دے رہے. رہے، اس لیے دنیا کے سارے ٹیچر شیطان ہیں. اچھا سر یا آپ کی بات سے تو یہ ثابت ہو گیا کہ جو انسان، عبداللہ سنیے، صاحب ہاں رک جائیے. ٹیچر جس وقت ایگزام میں فیل کرتا ہے تو وہ راہ رات سے ہٹاتا ہے. ہٹانی ہی ہے. ہاں ہٹاتی نہیں ہے، جھوٹ بولتے ہیں. کیا کرتا ہے؟ اوکے اب میں آپ کو بتاتا ہوں سر، ٹیچر جو آپ کے جو اللہ کا کانسیپٹ ہے نا، وہ ٹیچر کے ایگزام میں فیل کرنے کا اور پاس کرنے کا وہ آخرت کا کانسیپٹ ہے. جب آپ مر کے اس کے پاس جائیں گے تو وہ پاس یا فیل کرے گا. اس وقت بات ہو رہی ہے جب ٹیچر ٹیچ کر رہا ہے وہاں پر وہ آپ کو غلط ٹیچنگ دے رہا ہے، آپ کو سیدھے رستے سے ہٹا رہا ہے. دے رہا ہے. یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے جب ٹیچر ٹیچ کر رہا ہے. تو اس وقت ایگزام کی بات نہیں ہے، وہ آخرت میں ہے، یوم قیامہ پہ ہے. سو دنیا پلیز کی بات اس چل رہی ہے، وقت ٹھیک ہے. دنیا کے اندر سن لیں دنیا کے اندر جب بچے ٹیچر کے پاس پڑھنے آ رہے ہیں اس وقت آپ نے کہا وہ راہ رات سے ہٹا رہا ہے. تو ہٹا ٹیچر دے. اگر راہ رات سے ہٹائے گا تو وہ گمراہ کر رہا ہے، اسی کو گمراہ کرنا کہتے کمیونٹی ٹیچر، شیطانی اب ٹیچر ہے ٹھیک وہ، ہے، شیطانی ٹھیک ہے. ٹیچر. اب میں بول سکتا ہوں؟ ہیں. جی سر بولیے پلیز بولیے. مائک آپ کا. ٹھیک ہے. جتنے بھی انسان ہیں جو قرآن کے حوالے سے میں نے بھی آپ کو ثابت کیا کہ ایک انسانوں نے اللہ کو پھر سے سر صاحب ایڈم بولنے صاحب دیں ایک پہلے، منٹ کر دیں. ہاں ہاں ایک ٹائم منٹ کر لگاؤ دیں بھائی. دیکھو بولنے تم اتنی دیر بولے ہو اور میں بات کر رہا ہوں تو ٹائمر لگا رہے ہو. بولنے دے یار کوئی اتنی دیر نہیں بات کرا ہے یار. آپ وکٹم کارڈ کم کھیلیں سر، بولیں آپ. وکٹم کارڈ نہیں کھیل رہا بھائی. ٹھیک ہے. یہ سر تو میں یاد یہ کر آپ کے پاس ڈکشنریز ہیں عربک کی بائی دا وے، دکھاتا چلو دنیا کو کہ جناب ٹرانسلیشن غلط کر رہے ہیں، مس لیڈ ہے. ایک اور کیوں ڈکشنری آئی مسلیڈ ہے، ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں مس لیڈ ہے. اس کے بعد مس ایک لیڈ اور اور مس ڈکشنری گائیڈ بھی ایڈم المعانی صاحب. جو دنیا کی سب سے مسلیڈ بڑی کیا ہے؟ ڈکشنری ہے، دکھائیے، کھولیے مس کھولیے لیڈ ہے، کھولیے مس ڈکشنری گائیڈ ہے. کھولیے، اس ڈکشنری کے بعد کھولیے، ایک اور ہے، ڈکشنری یہ بھی کھولیے. مس ارے لیڈ بھائی ہے. بھاگے جا رہے ہیں یہ آپ. ساری کی ساری ڈکشنریز جو ہے نا آپ کو بتا رہی ہیں کہ مس لیڈنگ ہے، مس کہاں لیڈنگ ہے، مس کہاں گائیڈنگ ہے. مسلیڈ ہے؟ دکھائیے. سر یہ دکھاؤ کیا نا یار لفظ ایڈم لگا صاحب، ان کو ایم اسکرین پہ آئی دکھا دو. ایس جی یو ہاں. آئی ڈی ای، یلو ہوا ہوا ہے، ایم آئی ایس ایل ای اے ڈی، ایم آئی ایس ایل ای اے ڈی، ایل ای اے ڈی لیڈ، اے ایس ٹی آر اے وائی لیڈ، اسٹرے، مس لیڈ، مس گائیڈ. مس ٹھیک ہے جی، گائیڈ. یہاں پہ بھی مس لیڈ، مس گائیڈ، لیڈ اسٹرے، مس ڈائریکٹ. نہیں، یہ خیر عربی ٹو عربی ڈکشنری کھولیے، عربی ٹو عربی ڈکشنری کھولیے. مس لیڈ. ٹھیک ہے، اس کے کیا بعد نام ہے یہ آپ بھی کا بھائی؟ یو دل ایک مس منٹ. لیڈ. سر اچھا یہ آپ کی لسان سن لیں سر عبداللہ صاحب. جو بھی بھائی بول دیکھیں رہے ہیں آپ عربی ٹو عربی ڈکشنری کھولیے نا. سر آپ جو ہے نا آپ ایک منٹ کے لیے عربی ٹو مجھے عربی تو کھول ایک لیجیے. ڈکشنری، بھائی آپ مجھے ایک ڈکشنری دکھا دیں جو آپ کی والی بات کو ایکنالج کرے. یہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا، اب میں نے آپ کو لیکن ان کی ڈکشنری بات دکھا سے دی. میں اگری بھائی کرتا ہوں. میں ایڈم صاحب آپ ایک ایک منٹ لگا دے، پھر سے ان کو میں ایک لگا منٹ دے دیتا دے. ہوں، میں میں ان کی لگا. بات سے اگری کرتا ہوں اور میں اسی بات پہ اللہ کو جو ہے نا شیطان ثابت کروں گا. اوکے میں سر ان یہ کی میں بات لگا سے دیا اگری کرتا ہوں. ہاں لگا دیا سر، ایک منٹ ان کو دے دے. دے دیا سر. جی عبداللہ سر. تو میں نے یہ والی بات کہی کہ قرآن سے میں نے یہ ثابت کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو فری ول دے رکھی ہے، اور یہی سی بات کی دلیل ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو چاہے ایمان لے آئے اور جو چاہے کفر اختیار کرے. پھر دوسری جگہ اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے دین میں کوئی زور زبردستی نہیں کری ہے. پھر تیسری جگہ اللہ فرما رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لست علیہم بمسیطر، آپ ان پہ دروغہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، تو اس بات سے بات ثابت ہو گئی کہ اللہ کبھی کسی کو زبردستی نہیں کرتا. پھر دوسری بات میں نے یہ بتائی کہ اگر اللہ کا گمراہ کرنا ہوتا تو اللہ کتاب نازل نہ کرتا،
किताब इसीलिए नाजिल हुई ताकि वो हिदायत के लिए, कुरान खुद कह रहा है हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरकान, कुरान जो हिदायत है लोगों के लिए, और बय्यिनात बाज़ निशानियां कुरान में मौजूद हैं हिदायत की, और ठीक है, और ये फुरकान है। और ना वो रसूल भेजता, रसूल भेजने की जरूरत थी, अगर उसे गुमराह करना तो गुमराही कर देता। तो जब गुमराही इंसान ने टाइम हो अपने गया, लिए इख्तियार कर ली, टाइम हो नहीं गया, हुआ भाई, के बीच में बोल दिया, अब पूरा टाइम नहीं हुआ था टाइम हो अभी, चुका है सर, 0-0 हो चुका था, अभी टाइम नहीं हो हुआ गया। था, आप भी तो बोल देते थे ना, तो उन्होंने बोल दिया, अभी क्या नहीं हुआ मतलब था है? टाइम, 10 मिनट 10-6 सेकंड बाकी थे, मैं अपनी बात रख नहीं लेता। सर, 10 सेकंड ले 0-0 लो यार, दोनों सारी दुनिया के साइड पे 0-0 हो गया, आप ले लें एक्स्ट्रा टाइम। 10 सेकंड ले लो यार, ले लो, ले तो लो। अल्लाह बोलो। तबारक व तआला ने किसी को गुमराह नहीं किया, इंसान खुद गुमराह हुआ, सुम्मुन बुकमुन उम्यून हुआ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा ठीक है, तुमने अपने लिए ये कर रहे हो तो तुम्हारे लिए मैं यही चुनता हूँ। चलिए, अभी मेरा टाइम एडम साहब लगा है। मैं अच्छा सर एडम रीसेट साहब कर पहले वही वाली आयत पे जाइए आप, वही आयत पे मैं जाइए क्योंकि उसमें मैं मुद्दा सर साबित हो चुका है। हाँ, ऑल राइट सर, मैं वहाँ पे चला तो ये हाँ, तो सर वो प्लीज़ फ्री विल उसके के लिए बाद लेके आया टाइम था, लाइएगा। मैं हाँ, फ्री नहीं विल के लिए डिक्शनरी की लेके आया ज़रूरत था, नहीं है, मैं लिया, डिक्शनरी की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये ले इन्होंने सर, जो तर्जुमा किया है ना उससे ही अल्लाह शैतान साबित हो रहा है। डन सर, ये अच्छा मैं मेरा आपके टाइम साथ ले स्टार्ट आया। कर दें अभी। जी सर, थैंक यू। अच्छा भाई मुफ्ती भाग साहब तो गए, चले गए यार। हाँ, मुफ्ती साहब भाग गए। मुफ्ती साहब नहीं इंटरनेट गया होगा, हम उसने जन रखते हैं। लेकिन देखिए एडम साहब हमको डिक्शनरी में जाने की जरूरत ही नहीं, क्यों? क्योंकि उन्होंने जो दोनों तर्जुमे किए ना दोनों प्रॉब्लमैटिक है, प्रॉब्लमैटिक इन दी सेंस कि वो हमारी बात को ही साबित कर रहे हैं। इन्होंने पहले वर्ड यूज किया जिसको राह रात से भटका दे। तो देखिए एडम साहब इस चीज को मतलब ये कोई एकदम जो लोग देख रहे हैं उनके लिए कोई ये रॉकेट साइंस नहीं है। भटका देना या इनका ट्रांसलेशन पहले इन्होंने ये वाला ट्रांसलेट किया फिर कहते कि मुझसे गलती हो गई। अच्छा क्या फिर इसको रेक्टिफाई किया उन्होंने? आगे इनको लो इनको लो। अब्दुल्ला साहब आ गए सर, टाइमर हाँ रीसेट कर देते हैं आपके, क्योंकि अब ये आ गए। हाँ reset आप करो। ये लीजिए, आप अपने टाइम में साहिल साहब बोलिए, ये ले। अच्छा मेरे प्यारों मेरे दोस्तों मेरे अजीजों ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है बल्कि मुफ्ती साहब ने जो तर्जुमा किया है उसी से अल्लाह शैतान साबित हो गया। कैसे? आप देखिए कि इन्होंने पहले ट्रांसलेट किया था कि भटका दिया, भटकाना वर्ड इनको लगा कि यार ये तो मैंने ब्लंडर कर दिया है। इन्होंने कहा नहीं मैं इसको वापस ले लेता हूं। फिर इन्होंने किया राह रात से हटा दिया। ये हटा देना ये एक एक्शन है, अल्लाह कर रहा है, अल्लाह कर रहा है। ये कह रहे थे कि अल्लाह ने वो है ना इजाजत दी है, फ्री विल दिया है, सब कुछ दिया है, तो अल्लाह को एक्शन करने की क्या जरूरत पड़ रही है? एक्शन कर रहा है। क्या एक्शन कर रहा है? राह रात से हटाना, ये एक एक्शन कर रहा है अल्लाह। और राह रात से किसी को हटाना ये खुद एक शैतानी काम है और मुफ्ती साहब के ट्रांसलेशन के हिसाब से ही अल्लाह शैतान साबित हो गया है। जी एडम साहब। अल्हम्दुलिल्लाह सर। जी मुफ्ती साहब आपका टाइमर स्टार्ट होता है। भाई ये तो बार बार वही बात घूम के आ रही है। आप कह रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला राह रात से हटा रहा है, और मैं कह रहा हूँ अल्लाह तबारक व तआला राह रात से हटा नहीं रहा है, बल्कि इंसान अपने लिए जो चुन रहा है उसको दे रहा है। यही तो फ्री विल है। भाई आपने इससे अभी बात बोला साबित राह हो से गई, हटाना है, अब अभी से आपने ये बोला, बात रिवाइंड साबित करके हो गई। दिखाऊं? अरे भाई सुन तो लीजिए, इससे बात साबित हो गई कि ये अल्लाह ने फ्री विल दिया है, क्योंकि इंसान ने नहीं आप अपने तो लिए जो चीज, अपने ही बात यार से आप एडम चेंज साहब कैसे कर इसको सकते हैं रोकिए। यार? अभी आपने बोला था कि राह अरे रात से मैं क्या हटाना है। कह रहा हूँ, दोबारा बोलता हूँ, दोबारा टाइम शुरू करिए, नहीं, दोबारा आपने बोलता हूँ। क्या नहीं कहा कि यहाँ पे ये दिल का मतलब है राह रात से हटाना? मैं कह रहा हूँ हाँ ना, बात तो सुन लीजिए, क्या? पूरी बात नहीं बताने के क्या लिए अल्लाह राह रात से आपने इसकी हटाता है ना? आपने इसकी ट्रांसलेशन क्या मैंने की थी सर? किया राह रात है, से मैं हटाना, बता रहा हूँ, मैंने किया है, ठीक है, मैंने किया है तो राह रात से ट्रांसलेशन। अल्लाह ताला ने एक्शन कर रहा है ना सर? भाई तो फिर वही वाली बात कर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ ना कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान ने जो चुना उसको वो दिया है, तो यही तो एक्शन है ना। ये और भाई दिया आपने नहीं है, अपने राह लिए से हिदायत हटाया चुनी, अल्लाह ने। एक मिनट, आपने दिखाए अपने लिए मुझे, याद हिदायत दिखाए चुनी। अपनी वाली। आप ऐसे जिसको समझ अल्लाह ने लीजिए, चुना आप है ऐसे समझ अल्लाह लीजिए, ने दो उसी को दरवाजे दिया। हैं, दो दरवाजे हैं। अब मेरी नहीं बात पूरी उसकी बात नहीं नहीं हुई होती। थी। एडम साहब इनको रोकिए, एडम साहब इनको नहीं रोकिए। ये पहले बीच में मुद्दा इंटरप्ट किया था। पहले इस आयत का मुद्दा खत्म करिए, दूसरी जगह नहीं जाएंगे। इन्होंने अभी ओके पहले इसका ट्रांसलेशन किया था कि अल्लाह राह रात से हटा दिया, तो हटाता बता है। रहा हूँ ना, हाँ तो हाँ ये किया था, मैंने कह रहा हूँ ये क्या चलिए, अल्लाह ये राह रात किया से था हटाता है? अल्लाह आप राह अग्री रात से करते हैं? हटाता है। उसको अग्री हटाता करते है हैं? जो खुद हटता है। लेकिन हटाता है ना, तो ये क्या इससे क्या अग्री ये करते हैं? फ्री विल नहीं है? एक मिनट, ये फ्री विल नहीं है नहीं यार कि जो ऐसे तुम चाह रहे रास्ते हो से तुम्हें वो दे दिया अब्दुल्ला जाए। अब्दुल्ला वन बाय वन नोटपैड खोलना पड़ेगा मुझे। देखिए तो हाँ भाई मेरा अल्लाह टाइम आ रहा है तो आप अल्लाह बीच में बोल किसी दो। को राह रात से हटाता है कि नहीं हटाता? मेरी बात एक मिनट सुन लीजिए। आप अब्दुल्ला टाइम साहब, टाइम अल्लाह भी किसी लगा को रहे हैं राह और रात बीच से, में भी अब्दुल्ला बोल साहब, रहे हैं, मुझे ये अल्लाह समझ में किसी नहीं आ रहा। को अल्लाह किसी को अब्दुल्ला साहब देखिए मेरा आप अपना टाइम टॉपिक चल रहा मत है, चेंज आप करें। बोल रहे हैं, प्लीज मेरे टाइम पे बात साहब करने मेरे दें। पे रहना है, एज ए मॉडरेटर इस वक्त बोल नहीं रहा इसको हूँ, खत्म मैं करना आपसे है, पूछ रहा हूँ कि इसको अल्लाह राह खत्म रात से करना है। हटाता है कि नहीं? उसको हटाता है जो खुद हटता है। ओके हटाता है मैं नहीं लिख देता हूँ। हटाता? अब मैं लिख देता हूँ, एक उसको सेकंड साहिल साहब हटाता आप है ही जो बोले, खुद साहिल हटता है। साहब एक सेकंड आप अब ही मैं बोले, बात आप ही करूं, बोले।
हाँ, अब एक मैं सेकंड बोलूंगा ना ना ना, एक ये सेकंड इसी साहिल आयत साहब मेरी सारे बात लोग पूरी एक हो नहीं मिनट पाई है, मेरी भाई मैं बात पूरी आपको हो पूरा नहीं पाई। टाइम देता हूँ भाई आपको पूरा टाइम देता हूँ रुक जाए एक सेकंड एक सेकंड प्लीज मैं आपको पूरा टाइम दूंगा रीस्टार्ट करूंगा आपका टाइम अल्लाह हाँ लिख ले। राहे रास्त से हटाता उसको हटाता है है एक सेकंड भाई जो जो क्या करता है जो खुद हटता है, जो खुद हटता है जो खुद हटता है और कुछ ऐड और करना है जी जी बिल्कुल, ये करें और हक जानते हुए, सच जानते हुए हक का इनकार करता है। जो जानता है और हक का इनकार करता है ओके थैंक यू सो वेरी मच हाँ जी सर अब बोलिए अब टाइमर बोलूं मैं? आपका मैं रीसेट कर रहा हूँ ये ले बोले अब आप 1 मिनट पूरा बोल लें कोई टेंशन नॉट ठीक है, मेंशन नॉट तो ठीक है, बोलिए आपने जो लिखा वो मैं दोबारा बोल देता हूँ, ठीक है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने, आपने कहा वमन युज़लिल फउलाइका हुमुल खासिरून, ठीक है, ये इस पे ही बात कर लेते हैं। तो एक इंसान ने अपने लिए जो है वो ज़लालत चुनी है। अल्लाह तबारक व तआला का यही फ्री विल देने का तरीका है ना, कि आपने अपने लिए हिदायत चुनी, आपको हिदायत दे दी। आपने अपनी ज़लालत चुनी, और वो भी ऐसे वक़्त में कि बार-बार रसूल आए आपके पास, किताब आई आपके पास, हक़ आपके सामने वाज़ेह था। उसके बावजूद आपने अपने लिए ज़लालत चुनी और आपने कहा या खुदा मैं तो ये ज़लालत में ही जाऊँगा, मुझे तो इसमें ही जाना है, तो अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए वो रास्ता खोल देता है। ये इसी तरह हुआ, अल्लाह ने 2 दरवाज़े बना रखे थे, एक दरवाज़ा राह रास्त पे जाता था और एक दरवाज़ा राह ज़लालत पे जाता था। आपने राह रास्त के दरवाज़े को लात मारी और राह ज़लालत का दरवाज़ा खोल दिया, तो अल्लाह तआला ने आपके लिए वो दरवाज़ा खोल दिया और आप वहाँ चले गए। तो ये हुआ राह रास्त। छोड़ के राह ज़लाल की तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए रास्ता वो आसान कर दिया, क्योंकि सर आपने टाइम हो वो गया चुना सर था। टाइम हो गया हो सर गया, टाइम टाइम हो टाइम गया, टाइम मेरी बारी है, ले सर साहब मेरी आ बारी। जाएंगे ले पकड़े स्क्रीन पे लिखा हाँ अच्छा दोस्तों, देखो आज अल्लाह के कुरान ने मुफ्ती साहब के साथ क्या काम कर दिया है कि बेचारे कंफ्यूज है कि बोलूं तो बोलूं क्या, झूठ भी कितना बोलूं। तो हमने जब इनको अच्छे से पकड़ा तो इन्होंने अग्री किया कि हाँ वहां पे अल्लाह राह रात से हटाता है। अच्छा कहते हैं कि भाई आगे देखो ये दोनों बात कॉन्ट्रडिक्टरी है। कैसे कॉन्ट्रडिक्टरी है मैं बताता हूं। अल्लाह राह रात से हटाता है और फिर खुद कहते नीचे कहते हैं जो खुद हटता है। भाई जो खुद हटता है वो राह रात पे रहेगा कैसा? अल्लाह राह रात से हटाता है, जो राह रास्त पे है उसको हटाता है। क्यों? क्योंकि नीचे जो बात कर रहे हैं जो खुद हटता है, जब खुद हट जाएगा तो राह रास्त पे रहेगा ही नहीं वो। और अल्लाह किसको हटाता है? जो राह रास्त पे है। अल्लाह राह रास्त से हटाता है। इस चीज को समझिएगा, मसला ही खत्म। ये दो कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट दे रहे हैं, एक अल्लाह जो बोल रहा है वो सच्ची है या ये जो बोल रहे हैं वो सच्ची है। अगर ये सच बोल रहे हैं अल्लाह झूठा है। तो मेरे भाई आपने कुरान की दूसरी आयत नहीं पढ़ी, जिसका मैंने भी आपको मिसाल दिया था। पहली आयत फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर, ठीक है। अल्लाह जिसको जो चाहे अपने लिए ईमान चुन ले, जो चाहे कुफ्र इख्तियार कर ले। अगर ये वाली बात होती तो अल्लाह कहता भाई मेरी मर्जी है, मैं तुम्हें काफिर बनाऊंगा, लेकिन अल्लाह ने नहीं कहा कि तुम काफिर बनो। अल्लाह ने कहा चुन लो तुम्हारे लिए ईमान या कुफ्र में से। दूसरी बात सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजुऊन, इसमें इंसानों ने खुद अपने लिए चुना कि हम नहीं सुनेंगे, हम नहीं बात करेंगे, हम वही करेंगे जो हमें करना है। तीसरी बात अल्लाह कुरान में फरमाया हुदल लिन्नास व बय्यिनात, कि कुरान हिदायत है लोगों के लिए। तो जब वो हिदायत है और उसके बावजूद तुम हिदायत नहीं हासिल कर रहे, उसके बावजूद तुम इनकार कर रहे हो जानते पूछते, तो जाहिर सी बात है अल्लाह तुम्हारी फ्री विल जो तुम चाह रहे हो कि मुझे जलालत मिले, अल्लाह तुम्हें दे रहा है। तीसरी बात ये कि अल्लाह तबारक व तआला रसूलों का जो कॉन्सेप्ट है वो इसीलिए है कि ताकि इंसानों को गुमराही से बचाया जा सके। अगर अल्लाह हटाने वाला होता तो टाइम हो गया। गुमराहों के लिए रसूल क्यों भेजता? टाइम हो गया सर ले जी अच्छा वन मेरी बारी सेकंड रिपीट टेलीकास्ट हो रहा है साहिल साहब प्लीज नहीं, लास्ट आपने मेरी पॉइंट, लास्ट एडम साहब, लास्ट क्योंकि मैं इनका जो बार बार जो ये फ्री विल और चलिए कोई वो बात नहीं शुरू करें सर शुरू करें हाँ। लो भाई, मैंने जो इनकी बात में कॉन्ट्रडिक्शन बताया उनके पास जवाब ही नहीं है। इस आयत में जो कॉन्ट्रडिक्शन इनकी जो इन्होंने तफसीर की है उसमें कॉन्ट्रडिक्शन बताया, उस पर जवाब ही नहीं है। अल्लाह कह रहा है राह रात से हटाता है। राह रास्त मतलब सीधा रास्ता, सीधे रास्ते से जो हटाता है वो तो शैतान होता है। अल्लाह शैतान है इस आयत के मुताबिक, इनके खुद तर्जुमे के हिसाब से, इनके तर्जुमे के हिसाब से अल्लाह शैतान साबित। अच्छा ये कहते हैं कि अल्लाह कहता है कि जो ईमान लाना चाहे वो ईमान ला ले, जो कुफ्र इख्तियार करना चाहे कुफ्र।
एडम साहब इसी बात पे तो कुरान में कॉन्ट्रडिक्शन है, सूरह तकवीर निकालिए, सूरह नंबर 81 उसके आयत नंबर 29 बताइए, मैं कॉन्ट्रडिक्शन बताता हूँ कुरान में। अल्लाह कहता है वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन, तुम हरगिज नहीं चाह सकते जब तक कि मैं नहीं चाहूं, तुम चाह ही नहीं सकते जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ना चाहे। यहाँ पे तो फ्री विल खत्म हो गई, वहां पे फ्री विल की बात हो रही, यहाँ फ्री विल खत्म हो गई, कॉन्ट्रडिक्शन। साहिल साहब टाइम आयत पूरी अच्छा पढ़ यार के बताया अब्दुल्ला जरा भाई, साहिल भाई, अब्दुल्ला टाइम भाई, पीछे जाए, अब्दुल्ला आयत भाई, पूरी पढ़ के बताएं। अब्दुल्ला साहब मेरी आवाज आ रही है सर? अब्दुल्ला साहब मेरी आवाज आ रही है? अब्दुल्ला साहब आपको मैं टाइमर बिल्कुल देता हूँ, लेकिन आपको साहिल साहब के लास्ट वाले क्वेश्चन से पहले वाली बात समझ आई है कि नहीं आई है? हाँ समझ में आई कि नहीं आई, राह रात से हटाना। दोनों बातें समझ में आ गई हैं। आप ओके मैं पहली जो बात है को जरा रिपीट करता हूँ, मुझे मुझे आप रिपीट करें इनका पहला क्वेश्चन क्या था, क्योंकि साहिल ने दूसरा टॉपिक खोला है, क्योंकि आप फ्री विल को लेके आ रहे थे। फ्री विल पे जाने से पहले जो पहला वाला सेगमेंट है, आपको क्या समझ आया, वो कह क्या रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि राह रास्त से हटाना तो नऊजुबिल्लाह शैतान का काम है, ठीक है, और अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को राह रास्त से हटा दिया, ठीक है, यही तो कह रहे हैं ना। तो नहीं सर, नऊजुबिल्लाह जो नहीं शैतान नहीं जो सर, काम नहीं सर, शैतान करता है वो नहीं काम सर, खुदा कर रहा है। अब्दुल्ला एक मिनट, अब्दुल्ला यही बात है ना। अब्दुल्ला नहीं ये हुज्जत थी, उन्होंने बोला क्या है वो मैं आपको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। हुज्जत वो सेपरेट है, वो पिछले 3 राउंड में आपको बोल चुके हैं। इस राउंड में उन्होंने ये नहीं बोला, वो हुज्जत नहीं इस वक्त बयान कर रहे हैं, वो फाइनल हुज्जत है। असल में वो कहना क्या चाह रहे हैं, अब जरा गौर कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा 10 15 20 सेकंड में आपको समझा सकूं। वो कह रहे हैं कि अगर कोई शख्स पहले ही राह रात से हट चुका हुआ है, ठीक है, तो आपकी जो स्टेटमेंट थी कि युदिल का मतलब होता है राह रात से हटाना, तो भाई साहब फिर वो राह रात पे जब है ही नहीं तो हटाएगा कैसे अल्लाह? ठीक है, जब अल्लाह कह रहा है कि वो राह रास्त से हटाता है, तो बाय डिफॉल्ट इसका मतलब ये है कि वो शख्स राह रास्त पर है, क्योंकि ये आपने ट्रांसलेशन की है कि अल्लाह राह रास्त से हटाता है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि वो पहले से ही राह रास्त पर नहीं था, तो फिर अल्लाह राह रास्त से नहीं हटा सकता, फिर इस वर्ड का कोई और मतलब होगा। ये उनका मुद्दा है जो उन्होंने पहले 30 सेकंड में बोला, उसके ऊपर पहले जवाब दे दें, फिर फ्री विल पे जाइएगा जी। ठीक, टाइम स्टार्ट हो गया मेरा। हाँ मैं आपको सर जरा खुला दे रहा हूँ ताकि मुझे पता लगे कि आपको समझ भी लगी। सवाल रिपीट करते हैं पहले, फिर मैं आपका टाइमर रीसेट करता हूँ। ठीक है, मैंने आपसे सवाल वाली रिपीट बात करते कही, ठीक है, मैं सवाल प्लीज। समझ गया जो आप मैंने नहीं एक भाई बार मैं रिपीट समझ कर गई। दे ताकि पता लगे ऑडियंस को भी कि यू हैव कॉम्प्रिहेंडेड द क्वेश्चन आप प्रॉपर्ली। ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है, आपका सवाल समझ गया। आप ये कहना चाह रहे हैं कि जब राय रास्त पे वो था ही नहीं, या राय रास्त पे खुदा ने उसको हटा दिया, तो इसका मतलब वो हटा, वो खुदा ने था नहीं तो हटा दिया इसलिए उसको सर। देखिए मैं दोबारा उसको से इसलिए रिपीट हटा। करता हूँ, अरे भाई दोबारा से था, रिपीट करता हूँ, और दोबारा से रिपीट करने के लिए मैं फिर लिख ही देता हूँ, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही कि आपको इतनी इजी बात क्यों नहीं समझ आ रही। सुनिए मेरी, जी बोलिए। अरे यार आप कंफ्यूज कर रहे हैं, थोड़ा मुझे बोलने दीजिए। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि अभी आपने ये कहा कि मैं आपके सवाल रिपीट कर रहा हूँ, तो आप ये सवाल ये है आपका कि जब एक इंसान जो है वो राह रास्त पे था तो उसको खुदा ने हटा दिया, और अब्दुल्ला साहब कह रहे हैं कि वो राह रास्त से खुद हटा है, तो हटाया खुदा ने है, वो क्योंकि था मौजूद, इसका मतलब वो राह रास्त पे था, ये कहना है ना। ठीक है, यही तो कह रहे हैं ना। तो नऊजुबिल्लाह जो शैतान जो काम शैतान करता है वो काम खुदा कर रहा है। एक मिनट, यही बात है ना। अब्दुल्ला नहीं ये हुज्जत थी, उन्होंने बोला क्या है वो मैं आपको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। हुज्जत वो सेपरेट है, वो पिछले 3 राउंड में आपको बोल चुके हैं। इस राउंड में उन्होंने ये नहीं बोला, वो हुज्जत नहीं इस वक्त बयान कर रहे हैं, वो फाइनल हुज्जत है। असल में वो कहना क्या चाह रहे हैं, अब जरा गौर कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा 10 15 20 सेकंड में आपको समझा सकूं। वो कह रहे हैं कि अगर कोई शख्स पहले ही राह रास्त से हट चुका हुआ है, ठीक है, तो आपकी जो स्टेटमेंट थी कि युदिल का मतलब होता है राह रास्त से हटाना, तो भाई साहब फिर वो राह रास्त पे जब है ही नहीं तो हटाएगा कैसे अल्लाह? ठीक है, जब अल्लाह कह रहा है कि वो राह रास्त से हटाता है, तो बाय डिफॉल्ट इसका मतलब ये है कि वो शख्स राह रास्त पर है, क्योंकि ये आपने ट्रांसलेशन की है कि अल्लाह राह रास्त से हटाता है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि वो पहले से ही राह रास्त पर नहीं था, तो फिर अल्लाह राह रास्त से नहीं हटा सकता, फिर इस वर्ड का कोई और मतलब होगा। ये उनका मुद्दा है जो उन्होंने पहले 30 सेकंड में बोला, उसके ऊपर पहले जवाब दे दें, फिर फ्री विल पे जाइएगा जी। ठीक, टाइम स्टार्ट हो गया मेरा। हाँ मैं आपको सर जरा खुला दे रहा हूँ ताकि मुझे पता लगे कि आपको समझ भी लगी। सवाल रिपीट करते हैं पहले, फिर मैं आपका टाइमर रीसेट करता हूँ। ठीक है, मैंने आपसे सवाल वाली रिपीट बात करते कही, ठीक है, मैं सवाल समझ गया जो आप
मैंने नहीं, एक भाई बार बात रिपीट समझ कर दे ली। ताकि पता लगे ऑडियंस को भी कि यू हैव कॉम्प्रिहेंडेड द क्वेश्चन आप प्रॉपर्ली। ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है, आपका सवाल समझ गया। आप ये कहना चाह रहे हैं कि जब राय रास्त पे वो था ही नहीं, या राय रास्त पे खुदा ने उसको हटा दिया, तो इसका मतलब वो हटा, नहीं, वो खुदा ने था नहीं तो हटा इसलिए दिया। उसको सर देखिए, मैं दोबारा उसको से इसलिए रिपीट हटा। करता हूँ, अरे भाई दोबारा से था, रिपीट करता हूँ, और दोबारा से रिपीट करने के लिए मैं फिर लिख ही देता हूँ, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ मैं रही कि बोल आपको रहा हूँ, इतनी इजी बात क्यों नहीं समझ आ रही। सुनिए मेरी, जी बोलिए। अरे यार आप कंफ्यूज कर रहे हैं, थोड़ा मुझे बोलने दीजिए। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि अभी आपने ये कहा कि मैं आपके सवाल रिपीट कर रहा हूँ, तो आप ये सवाल ये है आपका कि जब एक इंसान जो है वो राह रास्त पे था तो उसको खुदा ने हटा दिया, और अब्दुल्ला साहब कह रहे हैं कि वो राह रास्त से खुद हटा है, तो हटाया खुदा ने है, वो क्योंकि था मौजूद, इसका मतलब वो राह रास्त पे था, ये कहने हैं ना? जी और कुछ तो कह ही रहे राह हैं? रास्त से हटाएगा ना, वरना राह यही कह रास्त रहे से हैं हटा ना? नहीं ना सकता। हाँ जी, ठीक है, ठीक है। जी तो टाइमर इसी रीसेट हो गया आपका, करें। हाँ, ठीक है, रिसेट हो गया। तो मैंने आपसे ये कहा कि यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला जो कह रहा है कि मैंने राह रास्त से हटाया, वो इंसान की मंशा है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने पूरा किया, यही फ्री विल है, और यही वो चाहता था कि वो, क्योंकि वो इंसान जो है उसके पास खुदा की किताब आई, खुदा के रसूल आए, उसके पास हिदायत के पूरे मौके आए, और उसने जानबूझ के उन हिदायतों का इनकार किया, जैसे कि मैंने पहली आयत में बताया सर एक कि सेकंड, मैं दोबारा आपका टाइमर रीसेट करता हूँ, सॉरी माजरत के साथ, आप फिर टॉपिक से डाइवर्ट कर रहे हैं। सर अगर उसने खुद इनकार कर दिया है तो वो राह रास्त से अब हट चुका है, अब अल्लाह उसे हटा नहीं सकता क्योंकि पहले ही हट गया। नहीं, आपने वो हटा ट्रांसलेशन नहीं है। किया है कि एक अल्लाह मिनट, राह रास्त वो पे, हटा, देखिए आपने लिखा भाई ऊपर, मैंने इसलिए नोटपैड हटाया ही नहीं वो यहाँ से। हटा नहीं। अल्लाह तो मैंने क्या राह लिखा है रास्त, पूरे? अब्दुल्ला जो भाई अगर आप मेरे, जानता है और अगर हक आप का मुझे इनकार ओवर स्पीड करता है। करेंगे, अब्दुल्ला अगर आप ओवर स्पीड करेंगे आप मेरा सवाल नहीं समझेंगे, ठीक है? आप साहिल का मेरा सवाल नहीं पढ़िए, समझेंगे। मैंने अब्दुल्ला, जो ऊपर मैंने जो अब्दुल्ला, बोला था दोबारा पढ़ के सुना देंगे अब्दुल्ला, एक बार उसको, क्या लिखा था अब्दुल्ला, मैंने? मैं बिल्कुल सुनाने लगा, मैं बिल्कुल सुनाने लगा, रुक जाए। जो खुद आपने हटता है। जो ट्रांसलेशन की है, जो लिखी हुई है सामने, अल्लाह राह रास्त से उसको हटाता पढ़ के है सुना दीजिए ऊपर। भाई। हाँ वही पढ़ रहा है भाई। और मैं क्या पढ़ रहा हूँ? हम्म, आपकी आंखें आंखें बटाटे, सर रुक जाए ना, मुझे बात करने दे सर। अल्लाह राह रास्त से हटाता है, ये आपने ट्रांसलेशन की है, आपने ट्रांसलेशन चेंज की, गुमराह करता है को आपने चेंज किया, और आपने कहा वो राह रास्त से हटाता है। ओके, डन हो गया, साहिल ने एग्री कर लिया, मैंने एग्री नहीं किया था लेकिन साहिल ने एग्री कर लिया। अब मुद्दा ये है कि अगर आप ये कहते हैं कि वो अपनी फ्री विल से राह रास्त से हट चुका आपने पढ़ा है, नहीं जो मैंने पूरा, अब अपनी फिर बात बोली जा आगे रहे हैं, पढ़ लीजिए पूरा, फिर बोली जा पढ़ रहे हैं यार, आप लीजिए, बोली पहले जो जा खुद रहे हैं। पूरा पढ़ हटता है पढ़ लीजिए। लो, एडम साहब पढ़ लो, जो खुद हटता है। ओके, वही बता रहा हूं, जो खुद हटता है, अगर जो खुद हट गया है तो फिर उसको अल्लाह राह रास्त से हटा नहीं सकता, दैट इज द आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट हाँ, ये है क्योंकि वो राय कि रास्त अगर पे वो है ही खुद नहीं। हट गया है तो अल्लाह नहीं हटा सकता क्योंकि वो खुद हट गया है। अगर अल्लाह हम्म, हटाता है तो उसका राह रास्त पे होना जरूरी है, जरूरी क्योंकि है। अल्लाह, आपने ट्रांसलेशन किया अल्लाह राह रास्त से हटाता है, अगर वो खुद हट गया है तो अल्लाह राह रास्त से हटा नहीं सकता बिकॉज वो खुद ही हट गया हुआ है। ठीक है, ये आर्ग्यूमेंट है बेस, इसके ऊपर जवाब दे सर। जी, हम्म, अभी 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 आपने जो पढ़ा था, वमा तशाऊन इल्ला इन यशा अल्लाह, ठीक है, वो यही है, उसी जगह समझ जा रहे रहे हैं? हो। मैं गलत नहीं जा रहा, मैं एडम सही जा साहब रहा हूँ। उसी जगह जा रहे हैं, आपका जो सवाल है उसको एड्रेस नहीं कर रही है। अब मतलब आपने मैं जो आप एक्सप्लेन किया, जो मेरा सवाल था उसको एड्रेस नहीं कर रहे हैं, वो अभी फ्री विल की तरफ जा रहे हैं। मतलब इनके पास मैं जवाब नहीं है, नहीं मैं है तो उसी कोई को बात नहीं, एड्रेस हम कर मिटा रहा हूँ, देते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। मैं उसी को एड्रेस कर रहा हूँ, आप उसको बात नहीं करने दे रहे इस बात पे जो मैं एड्रेस कर रहा हूँ, ठीक है? मैंने क्योंकि कुरान की 4-5 आयतें आपके सामने पेश करी और ये भी सर बताया एक कि बार करने दे जरा, एक मिनट करने दे सुनिए। यार, करें यार, करें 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 करें। एक हाँ, मिनट इनको फिर मैंने से आप दे दो एडम साहब, एक हाँ, मैं मिनट पूरा एक दे मिनट दो। को फिर से देता हूँ, करें यार, अब करें जरा, देखते हैं आप कितना को कर ले, ये ले। मैंने आपके सामने जो आपकी 5-6 आयतें कुरान की पेश करी, उससे ये साबित हो गया कि अल्लाह ने इंसान को फ्री विल दी, ठीक है? ये बात हो गई पूरी। दूसरी बात फिर ये कि वो वमन युज़लिल का मतलब क्या हुआ, राय रास्त से हटाने का मतलब क्या हुआ? और आप कह रहे हैं कि अगर वो राय रास्त से हटा रहा है तो इसका मतलब वो पहले से नहीं हटा, अल्लाह ने उसको हटा दिया। यही तो आप कहना चाह रहे हैं। और मैं ये नहीं कह रहा सर, हूँ कि मैं ये कह रहा हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की मंशा पूरी की है, इसलिए उसको हटाया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के अमल को वजूद बख्शा जो वो चाह रहा था। तो अल्लाह तबारक व तआला की मंशा के बगैर वो नहीं हटता, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला इंसान के फ्री विल का एहतराम करता है, और वो इंसान नहीं चाह रहा था कि वो राह रास्त पे रहे, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला उसको हटा दिया। अच्छा जी वापस चलते हैं। अब आप नहीं इसमें नहीं, चेंज कर रहे हैं अपनी स्टेटमेंट को, एडम साहब, आप अपनी स्टेटमेंट चेंज कर रहे हैं, रुक जाइए, एडम साहब स्टेटमेंट लिखने दे प्लीज, स्टेटमेंट लिखने दे। अब आपने हाँ, स्टेटमेंट चेंज मेरे किया, आपने टाइम कहा दे है दे, ये और जो फंस गए मेरे, मुझे टाइम दे दे। खुद, हाँ मैं चेंज जो क्या करा खुद भाई मैंने? मंशा रहा मंशा था, मंशा लिख दे आप, इंसान मंशा लिख दे। की मंशा थी। जी सर, हाँ, जनाब आपका सही अब सवाल मेरा है। टाइम स्टार्ट कर दे। अच्छा, ये ये कितनी देर देखिए, और चलेगा भाई? क्योंकि पूरा मेरा ख्याल है सुबह होने वाली है।
तो आप मुझे होने बता दीजिए दीजिएगा ना, कि क्या हो मुझे गया? सक्सेस होना है। होने दीजिए, क्या फजर फर्क फजर पड़ता पढ़ के सोना, फजर पढ़ के सोना सर। अब आप नहीं है? मैं सोनेंगे तो फजर जानना नहीं और पढ़ है, सकते। पसंद है। नहीं मेरे नहीं वो पता ये नहीं है कि पूरा आपकी तरह भाई मैं भी जग जाऊं। मैं इस वजह से नहीं कह रहा कि भी आप इसको ये बना लेंगे, वो जो मुफ्त साहब बेट छोड़ के भाग गए, भागने वाली बात नहीं है। मुझे मुझे आराम करना है, तो इसलिए मैं चले थोड़ा सर, क्लोजिंग ये चलो आखिरी 2-2 राउंड रन कर रख ले, फिर लेते हैं। क्लोजिंग कर ले। क्लोजिंग हाँ, कर फिर लें, कल क्लोजिंग बात कर कर ले। लेंगे इंशाल्लाह। हाँ, अभी ये कल नहीं, बात राउंड कर करने दे पूरा, और फिर क्लोजिंग करते हैं। हाँ, ये मुझे कंप्लीट करने दे, क्योंकि आपने भी अपने आप को और खाई में ढकेल दिया है। मेरा हाँ टाइम भाई, लगा है। जी जी खाई में मजा आता है। यार मेरे दोस्तों, मेरे प्यारो, अजमत हो साहिल के लॉजिक को, सलाम हो साहिल को। देखिए मैंने क्या कहा था एडम साहब से कि इनका तर्जुमा ले ले, इनके तर्जुमे में ही इनकी बैंड बजेगी। अच्छा, वो तर्जुमे को अब इनको जब एक्सप्लेन किया गया, इनको समझ में आया कि दिक्कत क्या हो रही है, अब इन्होंने अपने आप को और गटर में डाल दिया और खाई में डाल दिया। अल्लाह को बल्कि कहते हैं कि जिसकी मंशा हो के हटना है, भाई इससे बड़ा कुत्तापन, इससे बड़ा शैतानी काम क्या होगा कि एक इंसान गलत रास्ते पे जाना चाह रहा है और उसको गलत रास्ते पे ढकेल दिया जाए। यानी अभी बस वो जाना चाह रहा है। यानी एक बच्चा अपनी माँ को कहे कि माँ मुझे गलत काम करने का दिल कर रहा है, मैं जाना चाहता हूं, और माँ बोले ले बेटा तेरे लिए गलत काम के दरवाजे खोल देती हूं, जा। इससे बड़ी बुरी माँ क्या होगी? एक तो पहले इन्होंने कहा था जो ऑलरेडी जा चुका है, वहां तो भी थोड़ी अल्लाह की इज्जत बच जाती। अब तो इन्होंने जो मंशा पे डाल दी, इस पे तो और खत्म हो गई। अच्छा, टाइम इसके बाद टाइम ये मेरी चीज बात टाइम हो गया टाइम। टाइम हो गया, कोई बात नहीं, इतना है अभी काफी। जी मैं जी जी जी, अब्दुल्ला पहली बात साहब तो ये ये आप इसको गलत तरीके से पेश कर रहे हैं, जिसको कहते हैं गुमराह करना। इसी को कहते हैं जो आप अभी आप कर रहे हैं। खुदा नहीं करता गुमराह, भी आप गुमराह कर रहे हैं। पर्सनल यहाँ पे अटैक्स हो गए मैंने सर। उससे पहले ऑलरेडी मैंने कुरान की आयतें पढ़ के वजाहत से बताया था कि यहाँ पे इसका मतलब क्या है। अब वो आप मेरे मुंह में अपने अल्फाज डाल रहे हैं कि मैं कह रहा हूँ कि खुद इंसान ने चाहा और खुदा ने उसे गुमराह कर दिया। ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इंसान की भाई साहब पूरी आपके पास शुरू 30 सेकंड है, लेकिन ये बताया आपने खुद लिखवाया, ये सामने लिखवाया जो खुद चाह हाँ, रहा खुद था, लिखा है। ये आपने खुद लिखवाया, हाँ, इसलिए मैंने नोटपैड पे लिखा। ऊपर उसके पढ़िए ना, बाद ऊपर आप क्या चेंज लिखा हुआ है। करेंगे। नहीं ठीक है, तो पूरा पढ़ लीजिए ना, पूरा क्या लिखा हुआ है। इंसान की पूरा मंशा वही थी, है। हाँ, पूरा वो नहीं जो है, खुद चाह रहा था, पूरा इंसान नहीं की है। मंशा थी। जो आपसे जानता पूरा ये है आपने और खुद बोला है। एक मिनट सुनिए, जो जानता है और हक का इनकार करता है, जानते हाँ खुद जी से हाँ हक जी का हाँ इनकार जी हाँ करता जी है, हाँ जी, वो चाह रहा वो खुद था, अल्लाह ने हटता है। धकेल दिया एक उसको। मिनट भाई, एक मिनट, आप ने वर्ड्स मंशा, को एडम पकड़ के साहब, नहीं, आप मुझे एडम ऐसा साहब लग रहा इन्होंने है मंशा कही आप थी। वर्ड्स के पीछे मत छुपिए, वर्ड्स के पीछे मत छुपिए। मैंने पूरी बात अपनी नकल कर दी, समझने वाले समझ गए। आप नहीं वर्ड्स समझ के चले गए पीछे क्या? सर छुपिए, सर एडम आपने साहब जाना है, उनसे पूछिए। सब छोड़ दें। वर्ड्स के ये पीछे मत भाई आप छुपिए। ऐसा करें, कल सुन ले अब, क्योंकि अब आपने जाना भी है, तो अब इसको खत्म करते हैं यहाँ पे। कल जो है ना साहिल के चैनल पे आ जाएगा, एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल कल नहीं, चैनल है परसों, नाम। फ्राइडे फ्राइडे को होगा, ओके फ्राइडे फ्राइडे को होती है होगा ना, चलिए जी। फ्राइडे में मिलते हैं। हाँ, टॉपिक फ्राइडे बता को दीजिए, किस टॉपिक पे बात करनी है। यही टॉपिक आगे चला कंटिन्यू लेंगे। करेंगे। अभी तो अल्लाह फ्री का विल पे भी बैंड बजानी है। बैंड आपकी बजेगी साहिल भाई, फिक्र मत करिए। अभी सर तो अभी लोगों सारी ने दुनिया देख लिया देख रही है। किसकी बजी है। हाँ, अभी सारी दुनिया को पता लग नहीं रहा है नहीं, कि जाहिर सी बात है, वो अंदाजा हो जाएगा जब आप बैठेंगे तो। अच्छा अभी सर, हो मैं आपसे चुका है क्वेश्चन, लोगों को। हाँ वो सबको पता लग गया है। अच्छा जनाब अब्दुल्ला साहब, वो मुझे एक बात आपके लोगों बताइए को पता लगा है यार, अभी। अब्दुल्ला आपको साहब एक बात मिनट दे दो एडम अब्दुल्ला साहब, साहब आपके इनको एक ब्रांड मिनट दे फॉरवर्ड दो। लोगों को पता लगा होगा, समझदार इंसानों को, समझदार इंसान अब्दुल्ला समझदार इंसान के साहब, लिए काफी है। अब्दुल्ला यार साहब, एडम अब्दुल्ला साहब, इनका लास्ट 1 मिनट दे दो और खत्म करो, फिर हम हो डिस्कस गया ना, करेंगे। इनको 1 मिनट हो गया, उसी के बाद बंद किया। नहीं अच्छा ना, यार मैंने शुरू किया था ना एडम साहब, मैंने हाँ, तो शुरू किया था ना इन्हीं के तो। पे खत्म हुआ था, इन्हीं के ऊपर खत्म हुआ था। अभी इनका बात हुई थी तो मैंने खत्म किया था कि यार ये नहीं, आपने इससे लिखा हुआ है, आप गलत पहले, बयानी कर रहे हो। हाँ तो कंप्लीट नहीं हुआ था ना उनका 1 मिनट, लेकिन एडम साहब 1 मिनट दे हाँ दो ना 30 उनको। सेकंड बाकी थे, हम 30 सेकंड बाकी है जी आपके बोलने नाइंसाफी, में। हाँ 30 नाइंसाफी 38 नहीं करना सेकंड बाकी चाहते। हैं आपके जी, प्लीज हाँ बोलने सर। जी, मेरा लास्ट अब्दुल्ला स्टेटमेंट ये है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी के साथ नाइंसाफी नहीं करता, वो इंसाफ करने वाला है। वो उसने इसीलिए कुरान को बनाया, यानी कुरान अपनी किताब जो है कुरान भेजी और रसूलों को नाजिल किया, और मुसलसल वो इंसान के लिए रहनुमाई के रास्ते खोलता रहता है। इंसान खुद अपने लिए गलत रास्ते इख्तियार करता है, और जब इंसान एक हद से गुजर जाता है और एक लिमिट क्रॉस कर देता है जो अल्लाह तबारक व तआला ने तय कर रखी है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए वो रास्ता मुंतखब कर देता है। उसी को गुमराही कहते हैं, और उसी को कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए वो रास्ता शुक्र है, खोल दिया। गुमराही लिखा इसने कह दिया। शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर। और आपने जो बातें बोली उसका काउंटर बड़े अच्छे तरीके से किया जा चुका है। अब फ्राइडे दुनिया आइएगा देखती है कि काउंटर कौन सा है और कौन सा नहीं है। आपने काउंटर किया कि उन्होंने काउंटर किया, तो दोनों लोग आपस में देख लेंगे। तो अब्दुल्ला साहब
تو آپ Friday میرے کو خیال سے بتائیے۔ ایسا ہونا چاہیے ڈیبیٹ میں ساحل بھائی، اگر آپ واقعی انصاف پسند ہے، جیسے آپ 2 لوگ ہیں تو ہم اور ہمارے بھی 2 لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ، یہ تو ناانصافی سی ہو جائے گی کہ آپ دیکھیں، میں ابھی تو ڈیبیٹ کر نہیں رہا تھا، چپ تھا، لیکن اگر آپ دوسرے بندے کو لے آئیں تو اور بھی اچھی بات ہو جائے گی. ہم تو پھر تو اور بھی آپ کی میرا مطلب ہے. 2 آپ کی طرف سے بیٹھ کے ڈسکشن کریں، 2 ہماری طرف سے بیٹھ کے ڈسکشن کریں، اور ایک بندہ جو ہے وہ میڈیٹر ہو جو ایمانداری سے میڈیٹ کرے. نہیں تو ادھر ایڈم کہاں ڈیبیٹ کر رہا تھا بھائی؟ ڈیبیٹ میں کر رہا تھا آپ کے ساتھ. نہیں میں عرض کر رہا ہوں، تو آپ کو کیا ڈر لگ رہا ہے ساحل بھائی کوئی دوست ساتھ میں کوئی بیٹھے گا؟ سنڈے کو جائیے گا کہ پھر فرائیڈے کو میں بزی ہوں. اگر چلیے کوئی نہیں، پریشان مت ہوئیے، پریشان مت ہوئیے، میں اکیلے ہی کافی ہوں. اگر آپ اگر آپ اجازت دیں گے تو ہم 2 بیٹھ جائیں گے. یار وکٹم کارڈ سنو تو صحیح، بیٹھیں گے، بالکل بیٹھیں گے عبداللہ بھائی، اچھے سے سنو. کارڈ مت کھیلو. ابھی میں سارے ٹائم میں میوٹ تھا، ٹھیک ہے، نمبر 1. نمبر دوسری بات، اگر 2 کرنا ہے، عبداللہ شٹ اپ برادر، ہولڈ آن پلیز، ریسپیکٹفلی. دیکھیں میں نے آپ کو کہا کہ پوری بات ہوئی، کیوں لاسٹ میں خراب کر کے جا رہے ہو؟ اگر آپ نے 2 versus 2 کرنا ہے تو پھر فرائیڈے کو میں اویلیبل نہیں ہوں، ٹھیک ہے. پھر آپ سیٹرڈے کو اسی سیم چینل پہ آ جائیے گا اور 2 بندے لے آئیے گا اور وہ یہاں پر آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم 2 versus 2 کر لیں گے. فرائیڈے کو میں اویلیبل نہیں ہوں. بلکہ ایڈم صاحب، میں ان کے لیے کہتا ہوں، یہ جو گھبرانے کی بات کر رہے تھے نا ایڈم صاحب، میں کہتا ہوں کہ یہ ڈیسائیڈ کر لے 1 versus 2 کریں گے، ساحل ورسس 2 یا پھر ایڈم ورسس ان کے 2. ہمیں اس سے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے انشاءاللہ. ساحل بھائی ایسا مت کریے، ایسا مت چھوڑیے، اتنا مت چھوڑیے کہ آپ واقعی پھر بعد میں پچھتائیں. عبداللہ دیکھو، اس نے میں کہہ ایگری دیا کر نا، لوں اس پہ. ہاں کر لو، لے آؤ. چلیے میں ایگری کرتا ہوں، دو بیٹھیں گے. آپ بتائیے آپ مجھے کون بیٹھے گا؟ سنیں فرائیڈے کو کرائیں گے تو میں اویلیبل نہیں ہو سکوں گا. میں ٹیوزڈے کو اویلیبل ہو سکتا ہوں. ساحل صاحب کی جو ٹیوزڈے کی اسٹریم ہوتی ہے ٹیوزڈے کو اویلیبل ہو سکتا ہوں، یا آج کا دن ہے میرے بھائی، اویلیبل ہوتا ہوں. آج کا دن ہے، آج سنو منگل. یار، اس وقت تو ڈیبیٹ بھی نہیں ہو رہی، بولی جا رہے یار. ارے رک تو جاؤ یار، میں ٹائم بتا رہا ہوں کب اویلیبل ہوں یار، سن تو لو. ٹھیک ہے بولیے. ڈیبیٹ بھی نہیں ہو رہی، میں ٹائم بتا رہا ہوں کہ میری اویلیبلٹی کیا ہے. ارے بھائی میں اپنی اویلیبلٹی چیک کر رہا تھا. بولتے جا رہے یار، میں اپنی اویلیبلٹی بتا رہا ہوں. اگر آپ کی اویلیبلٹی اس پہ ہوئی تو بتا دینا کس والے دن میں آ سکتے ہیں. اور میں اب سن تو لو. اوکے بتائیے بھائی، ٹیوزڈے کو میں اویلیبل ہو سکتا ہوں، میں وینسڈے کو اویلیبل ہو سکتا ہوں، اور میں سیٹرڈے کو اویلیبل ہو سکتا ہوں. فرائیڈے کو میں اویلیبل نہیں ہو سکتا ہوں، ٹھیک ہے. فرائیڈے کو اگر آپ آئیں گے تو ایکس مسلم ساحل آفیشیل چینل پہ آئیں گے، وہاں پر میں اویلیبل نہیں ہوں گا فرائیڈے کو. ہاں اگر آپ ٹیوزڈے کو ایکس مسلم ساحل بول رہے ہو، پوری بات سن لو. ختم تو کرنے دے. اگر آپ ٹیوزڈے کو یار ساحل یار، میں اس کا کیا کروں بندے کا یار، اس کو سکون نہیں ہے. بھائی آپ جو کہنا چاہتے ہو میں پہلے ہی سمجھ جاتا ہوں، ٹائم کیوں ویسٹ کرنے بتا رہا ہوں نا. آگے ڈیبیٹ کرو گے، میں کہہ رہا ہوں سیٹرڈے میں بیٹھ لیں گے تاکہ آپ بھی آ جائیں. سن تو لے. اچھا سیٹرڈے کا نا ایڈم صاحب، آپ اس کو ختم کرتے. سیٹرڈے کا آپ جو ہے نا اسٹارٹنگ کا رکھیے گا، کیونکہ میں پھر بعد میں نہیں اویلیبل رہوں گا. تو یہ جو ہے نا ایگزیکٹلی 9:30 بجے جس کو لے کے آنا چاہتے ہیں نا اس کو لے کے آ جائے. ہاں کیا، ایک منٹ، ایک بات اور میں کہتا ہوں، آپ دونوں کب اویلیبل رہ سکتے ہیں پورے ٹائم؟ سیٹرڈے اگر دیکھو ہم ایڈم صاحب نے بتا دیا آلریڈی، ٹیوزڈے میں رہوں گا، ایڈم صاحب بھی آ جائیں گے. فرائیڈے کے دن ایڈم صاحب نہیں رہیں گے، میں رہوں گا. سیٹرڈے کے دن یعنی ابھی جو سیٹرڈے آنے والا ہے اس میں ایڈم صاحب رہیں گے، میں رہوں گا پہلے 2 گھنٹہ. تو اگر 2 گھنٹے کی ڈیبیٹ بڑی ہوتی ہے ساحل، 9:30 سے 10:30 11:30 2 گھنٹے کی ڈیبیٹ بہت ہوتی ہے. ابھی بتاتے کبھی آ سکتے ہیں، بہت ہے. تو کبھی آئیں گے آپ؟ سیٹرڈے بیٹھتے ہیں، 2 گھنٹے بہت ہیں، 9:30 سے 11:30. ہاں لیکن 9:30 بجے آ جانا، کیونکہ بعد میں نہیں ملوں گا پھر. نہیں آ جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا ایڈم صاحب. چلے تھینک یو سر. اسی کو کنٹینیو کریں. ٹھیک ہے بھائی. چلے جی، فری ویل اور فیٹ کے اوپر باتیں ہوئیں گی یہاں پہ، اب اس کی آگے تو وہی چلنا ہے. تھینک یو جناب، اپنا خیال رکھیے گا. آپ آئے، تھینک یو سو مچ. آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا، اور اب میں آپ کو دعا بھی نہیں دے سکتا کیونکہ آپ نے منع کر بالکل نہیں رکھا ہے. دینی سر، تھینک یو کریں اور چھوڑ دیں اسٹریم سر، اچھا لگے گا تاکہ ہم اچھے طریقے سے ایک دوسرے کو بائے بائے کریں. ساحل بھائی آپ کو دے سکتا ہوں دعا میں؟ کیا بولیں؟ میں آپ کو دعا دے سکتا ہوں کیا، مطلب اپنے دل سے دعا دے سکتا ہوں، آپ کو اجازت ہے؟ بالکل مجھے دے سکتے آپ.
तो साहिल भाई मैं आपके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत अता फरमाए और मुझे भी हिदायत अता फरमाए, ठीक है, जज़ाकल्लाह और इस कायनात में हर जज़ाकल्लाह। इंसान को हिदायत अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और अगर इस बीच में मेरी तरफ से कोई बदकलामी हुई हो या फिर कोई बदखोई हुई हो तो मेरी तरफ से माजरत कबूल करें। और बहुत अच्छा लगा बात करके। इंशाल्लाह उम्मीद है ऐसे ही खुशगवार माहौल में दूसरी डिबेट भी होगी बिल्कुल और ऐसे करेंगे। हम लोग बैठेंगे। ठीक है भाई, डन हो गया। सैटरडे हम इनका आपका इंतज़ार करेंगे। थैंक यू सो मच। ठीक है, इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह। अच्छा एडम साहब, वालेकुम। ये जो अभी जो मैंने डिस्कशन की हुई है, ये मैं अपने चैनल पे प्रीमियर चला दूँ, चलेगा आपको? सर अगर आप मुझसे काट के मत पूछ के चलाना। मेरी बेइज्जती करेंगे तो सर ये कितनी कोई गलत बात होगी। नहीं ये बेइज्जती नहीं, ये ये पूछना एक ही अच्छा मेरी उम्मीद, बेहुरमती है अच्छा कि आपने मेरी मुझसे गलती है। पूछ साहिल लिया। भाई, साहिल भाई, हाँ, जी, जी, खैर जी वो तो मुफ्ती मोहब्बत की बात है इनकी, आप जहाँ पे चला लें, अपने भाई का चैनल है आपका उन दोनों का, लेकिन मैं बस ये कहूंगा कि प्लीज काटिएगा मत बिल्कुल भी। नहीं, मेरा डिस्कशन जहाँ से आपका स्टार्ट हुआ है और जहाँ पे हमारा खत्म हुआ है, वो पूरा डिस्कशन आएगा, कुछ भी नहीं कटेगा। और थंबनेल प्लीज तहजीब वाला रखिएगा, ऐसे मुफ्ती भाग गया या इस तरह का कोई थंबनेल मत लीजिएगा, क्योंकि इससे ओ फिर क्या होता है, भाई, फिर हाँ क्या डन कर हो रहे हैं गया, यार। डन हो गया, डन हो गया। मैं थंबनेल मान जो लिया। है वो तहजीब याफ्ता रखिएगा, ताकि थोड़ा ये है ना कि दो लोग देखें वो कहें कि हाँ ठीक है गुफ्तगू हुई, वरना फिर ये होता है कि सामने वाले देखते हैं कहते हैं अरे ये डन वो, हो गया समझ रहे हैं आप। भाई मुफ्ती साहब, डन हो गया। थैंक यू सो मच। ठीक है, थैंक यू। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वाओ! साहिल अच्छा एडम साहब साहब, मुझे अच्छे से बहुत पता है जबरदस्त कि मैं डिस्कशन है। चला सकता हूँ। क्या बाय द वे मज़ा आया सॉरी। एडम साहब, क्या मज़ा आया एडम साहब। आय हाय! यानी कुरानिस्ट मुफ्ती का की बैंड बजाने का जो मुझे आज आपने जो मौका दिया एडम साहब, मैं आपका शुक्रगुज़ार रहूँगा पूरी ज़िंदगी इस बात के लिए। क्या मज़ा आया एडम साहब। आय हाय! मेरे दिल को इतना सुकून मिल रहा है ना, कि क्या बात है यार। मुफ्ती और वो भी कुरानिस्ट मुफ्ती। ये दैट वाज द कुरानिस्ट फर्स्ट वन बाय द मुफ्ती, वे। दैट वाज यस। द फर्स्ट। और देखिए लास्ट में मतलब पूरा जब डिस्कशन स्टार्ट हुई तभी जो इनका जो पूरा जो अकड़ना था और जो वो पूरा खत्म होते गया, होते गया। क्या मजा यार। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।